Assalamu alaikum and a very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News with me Nadia Khan and Zohaib Hassan. Monday to Friday हमारा यहाँ लाइव शो होता है सुबह 9 से 11 और आप इसको देखते हैं, ये हमें पता है जी। और मंडे को एक बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी के साथ हम लोग आते हैं आपके सामने और हमारा शो भी बहुत ज़्यादा उसमें कंटेंट होता है मंडे को। तो ये कि फीडबैक आपका चल रहा है, अब शो का आगाज़ करते हैं। बहुत ही और पहली खबर तो बहुत ही हैपनिंग वीक, बहुत सारी खबरें, बहुत सारी बातें। जी जी तो तदफीन अब मशहद में की जाएगी आयतुल्लाह अली ख़ामनेई की और उनकी नमाज जनाजे के मनाजिर सभी ने देखे। पूरी दुनिया में ये टेलीकास्ट किए जा रहे थे मनाजिर और सब हैरान थे, शजदर थे, परेशान थे कि इतनी बड़ी तादाद में लोग नमाज जनाजा में शिरकत के लिए पहुँचे हैं। कोई स्टैम्पीड नहीं हुई है, बिल्कुल वेल ऑर्गेनाइज्ड ये नमाज जनाजा थी। 9 जुलाई को मशहद में तदफीन की जाएगी और नमाज जनाजा तेहरान में अदा की गई। नजफ़ और करबला अब उनकी मैयत को ले जाया जाएगा और उसके बाद फिर दोबारा वापस ये मशहद आएगी और मशहद में। और ये हिस्टोरिकल फ्यूनरल था, कभी किसी लीडर का उनकी शहादत का ऐसा फ्यूनरल दुनिया ने नहीं देखा। 1.5 करोड़ से ज़्यादा आवाम आई और साथ में 100 कंट्री 100 मुल्कों से जो है तकरीबन 100 मुल्कों के जो थे उनके डेलीगेशंस वहाँ आए और सवाए ट्रंप के विच डिड नॉट मेक सेंस जो उन्होंने बात की। क्या बात की उन्होंने बताया? अरे बैड टेस्ट ऑनेस्टली। इस मौके पे भी ट्रंप ने कहा मैंने चुप नहीं रहना, ट्रूथ सोशल पे मैं कुछ तो अपना बताऊं। और वैसे भी उनका वो 4 जुलाई का चल रहा था सेलिब्रेशन, वहाँ ही इज टॉकिंग अगेन अबाउट हिज ऑब्सेशन विद ईरान और ये कि आई थॉट पीपल हेटेड हिम। यू थॉट यू हैव बीन थिंकिंग ऑल रॉन्ग मिस्टर ट्रंप। आप अभी भी गलती सोच रहे थे कि अच्छा आई थॉट पीपल हेटेड हिम। जो इनका प्लान था कि 3 दिन में तो रेजिम चेंज कर देंगे क्योंकि लोग जो हैं वो तंग हैं आयतुल्लाह ख़ामनेई से। ऐसा नहीं है, देखा उन्होंने, दुनिया ने देखा कि कितने पॉपुलर लीडर वो थे और अब और ज़्यादा जो है ना वो तो और पॉपुलर हो गए और लोग जो हैं कभी उनको नहीं भूलेंगे। इज़ गोइंग डाउन इन हिस्ट्री एज द ग्रेटेस्ट लीडर एवर जिनको असैसिनेट किया यूएस ने, इजराइल ने। तो खैर और क्या कह रहे हैं वो कि जी वी कुड हैव एलिमिनेटेड एवरीवन एट द फ्यूनरल। ये कैसे कह सकते हैं कि फ्यूनरल में हम चाहते तो सबको मार सकते थे लेकिन फिर निगोशिएट किससे करते? हाउ इनसेंसिटिव। जी हाउ बिल्कुल ऐसे। और उन्होंने ये देखे ना, उन्होंने ये भी बात की डोनाल्ड ट्रंप ने कि मुझे बड़ा हैरानी हुई कि लोग रो रहे हैं अली ख़ामनेई के जनाजे पर। और उन्होंने कहा कि ये तो बहुत से लोग ऐसे भी हैं, ये हो सकता है कि ये जाली आंसू हुए। ये जो आप आंसू देख रहे हैं ये जाली आंसू हो सकता है। और मुझे बड़ी हैरानी हुई कि लोग क्यों रो रहे हैं। तो खैर वो ये कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पीस टॉक्स चल रहे थे, हमने थोड़ा सा रोका है पीस टॉक्स को और ये आपस में म्यूचुअली एग्रीड था कि जनाजे के दौरान ये कार्रवाई नहीं होगी। अच्छा, जो ईरानियों ने जिस तरीके से हम ये कह रहे थे ना कि वेल ऑर्गेनाइज था ये और 1.5 करोड़ के करीब लोग ने शिरकत की है और उसके बावजूद कोई किसी किस्म का नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ है। अच्छा, डेलीगेशन जैसे जैसे आए ना वहाँ जनाजे पहुँचने के लिए तो उन्होंने इस्तकबाल किया और कुरान पाक से आयतें उन डेलीगेशंस के लिए पढ़ी और ये बड़ा लोगों ने, दुनिया ने इसको भी विटनेस किया। फिर उन्होंने सूरह आल इमरान की आयत नंबर 13 की तिलावत की और वो इसी कॉन्टेक्स्ट में था। जो रीजन मिडिल ईस्ट का रीजन है, सऊदी अरब है, उसी कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा कि उसका तर्जुमा कुछ ऐसे कि यकीनन तुम्हारे लिए इबरत की निशानी थी उन 2 जमातों में जो बदर में आपस में टकरा गई थी। एक जमात तो अल्लाह की राह में लड़ रही थी और दूसरी जमात काफिरों की थी। वो मुसलमानों को अपनी आंखों से अपने से दुगना देख रहे थे और अल्लाह ताला अपनी मदद से जिसको चाहता है कवी करता है। बेशक इसमें आंखों वालों के लिए इबरत है, बड़ी इबरत है। ये उन्होंने आयत पढ़ी और पाकिस्तान के लिए भी जब डेलीगेशन पाकिस्तान का भी पहुंचा तो उन्होंने कहा ए मेरे परवरदिगार, यानी ये कुरान की उन्होंने तर्जुमा मैं आपको बता रहा हूँ अल इसरा, सूरह अल इसरा का, ए मेरे परवरदिगार मुझे सच्चे तरीक़े से दाखिल कर और सच्चे तरीक़े से बाहर निकाल और अपनी तरफ से मुझे एक ऐसा गलबा अता फरमा जो मददगार हो। पाकिस्तान का तो उन्होंने वो शुक्रिया अदा करते ही रहते हैं। और 2-3 चीज़ें बहुत सारी हमें बतानी है, इसके अंदर बहुत कुछ है। नमाज जनाजा सुप्रीम लीडर की साहबजादी, बहू, दामाद और नवासी की भी अदा की गई, लेकिन मुश्तबा ख़ामनेई उसमें नहीं थे क्योंकि अभी तक उनको सिक्योरिटी है या फिर और आई होप उनकी तबीयत भी ठीक हो। कितना तकलीफदेह होगा उनके लिए यहाँ इस वक्त ना होना, लेकिन वही है कि लोग उनसे इतना प्यार करते हैं एंड ही इज़ द फ्यूचर, ही इज़ द होप ऑफ ईरान, तो उनको सेफ रखना बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल। एक खबर और दे रही है कि 2 डेलीगेशंस आए वहाँ पर, हिजबुल्लाह के और हमास के डेलीगेशंस ने भी शिरकत की और वहाँ पर वज़ीर ख़ारजा ने भी मुलाकात की, ईरानी ऑफिशियल से मुलाकात की और वो जो बात हुई है बड़ी सिग्निफिकेंट बात है। उन्होंने कहा कि ये मज़ाहमती ग्रुप्स जो हैं रेजिस्टेंस जो कर रहे हैं लबनान में और गज़ा में,
ان ریزسٹنس گروپس کی حمایت جاری رکھی جائے گی ایران کی طرف سے. یہ بہت ہی اہم بیان ہے. بہت اہم. اور اس پہ اسرائیل کا کیا ری ایکشن آتا ہے, اور وہ ان کو موقع ملے گا ان کو کہ جی ہم دوبارہ کوئی بامبنگ کریں اور کوئی شرارت کریں کہ دیکھیں جی یہ انہوں نے کیا بات کی. تو ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر منور حسین آیا ہے. السلام علیکم, گڈ مارننگ ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ السلام علیکم زلیخا حسن اور نادیہ خان دونوں کو, آپ کی ٹیم کو, دیکھنے والوں کو صبح بخیر. تھینک یو سر. گڈ مارننگ. جی سر, آپ اس کا احاطہ کیسے کریں گے؟ کل جو ایک ایونٹ ہوا ایران میں, جیسے ویل آرگنائز تھا, ایک میسج بھی دیا نا انہوں نے, انقلاب کے نعرے بھی لگے وہاں پر, بدلے کے نعرے بھی لگے, سرخ پرچم بھی وہاں پر موجود تھے. تو ذرا اس کو بتائیے, ایکسپلین کیجیے. دیکھیں, یہ کوئی انپریسیڈنٹیڈ نہیں تھا ایران کی تاریخ میں. ایران کی تاریخ اس سے بھری ہوئی ہے. آیت اللہ خمینی کے بھی جنازے میں بہت سارے لوگوں نے شرکت کی تھی. اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ ایرانی قوم کا ایک اپنا کریکٹرسٹک ہے. آپ نے اپنے انٹرو کے اندر آپ بات کر رہے تھے کہ دے آر ویری سیولائزڈ پیپل. آئی ریممبر 2009 میں نے وہاں پہ ایک کلچرل وزٹ پے کیا, تو میں بڑا دیکھ کر حیران تھا کہ گاؤں کے علاقے اور پیریفرل ایریاز کے اندر بھی ان کے واش روم, ان کے چوکس بڑے صاف ستھرے, بڑے خوبصورت, ویل مینٹینڈ تھے, اور ایک آرگنائزڈ وے میں وہ لوگ چلتے ہوئے مجھے نظر آئے. تو یہ ان کا ایک کریکٹرسٹک ہے. لیکن یہ اتنا جمع غفیر یعنی 1.5 کروڑ لوگوں کا جمع ہونا اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ایران یونائٹڈ ہے. وہ جو ایک دنیا میں تاثر دینے کی ویسٹرن میڈیا نے کوشش کی کہ وہاں پہ لبرلز ہیں, کنزرویٹوز ہیں, ڈویژن ہے, حملہ ہوگا, حکومت چلی جائے گی, انہوں نے دکھایا کہ نہیں, ہم ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے ویڈیو کلپس کے اندر کہ خود جو لبرل ماڈریٹ نیو جنریشن کے لوگ ہیں وہ بھی روتے ہوئے نظر آئے, اور وہ معافیا مانگتے ہوئے نظر آئے کہ اے آیت اللہ خامنہئی, آپ کہتے تھے ہم آپ کو نہیں دیکھ رہے لیکن پھر بھی ہمیں آپ سے پیار ہے, تو آج ہم اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو اس وقت نہیں پہچانا. تو پوری قوم گویا یکجا ہو گئی ہے. اور جو آپ نے بات کی کہ اس کا بدلہ وہ لیں گے, بدلے کے بارے میں محمد باقر غالیباف جو کہ اسپیکر ہیں ایرانی پارلیمنٹ کے, انہوں نے کہا ہے کہ رہبر کی شہادت کا بدلہ یہ ہے کہ فلسطین آزاد ہو, فلسطین کو ہم آزاد کروائیں گے. اور یہ ان کا بڑا اہم بیان ہے, بیکاز پاکستان اور پاکستان سے باہر کچھ علاقوں میں یہ تنقید ہوتے ہوئے نظر آئی کہ اس جنگ میں فلسطین کا مسئلہ دب کے رہ گیا ہے. تو ایک بار انہوں نے پھر اسٹیٹمنٹ دی. اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور بہت اہم بیان دیا. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ جو بات چیت چل رہی ہے اس پہ عمل درآمد مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. علاقائی سالمیت کو اگر مستحکم کیا گیا اور ہمارے اتحادیوں پہ حملے نہیں کیے گئے تو یہ معاملہ کافی بہتر ہوگا, اور جنگ میں حاصل ہونے والی کامیابیوں کو ہم بات چیت کے ذریعے سے مزید مستحکم کریں گے. تو یہ بہت پازیٹیو سائن ہے اس حوالے سے بھی. اور میرا خیال ہے مسلم امہ کے لیے یہ میسج بھی ہے کہ if you are united اور آپ اسلام کے سنہری اصولوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو پھر اللہ کا وعدہ ہے کہ فتح آخری آپ کی ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, پریزیڈنٹ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں, یہ جو اب اس وقت کہہ رہے ہیں فیونرل کے بارے میں کہ آئی ایم شاک ٹو سی دا ایرانیئنز کرائی ایٹ خمینیز فیونرل, آئی تھاٹ پیپل ہیٹڈ ہم. کیا بات ہے, مطلب یہ کہ بتا بھی رہے ہیں کہ ہمیشہ غلط ہی یہ سوچتے ہیں, اور اس کے بعد یہ کہ اب ایک جو دھمکی ہے احسان کہ جی ہم تو سب کو ایلیمینیٹ کر سکتے تھے فیونرل پہ, پھر ہم نیگوشیٹ کس سے کریں گے. یہ کتنی عجیب بات ہے, کیا میسج دینا چاہ رہے تھے, اور اس کا ریاکشن پھر کیا آیا ہے؟ اس کے جناب 3 پہلو ہیں نادیہ. پہلا پہلو تو یہ کہ امریکہ کے اندر کاؤ بوائے کریکٹرسٹک بڑا نمایاں ہے جس کو ماچو مین کہتے ہیں. تو وہ آپ کو ریفلیکٹ ہوتا ہے, امریکن لیڈرشپ, امریکن جو کی پوزیشنز پہ لوگ ہیں وہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں. دوسرا یہ کہ کنزرویٹو بلیو بھی ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک طبقہ ہے جو اب بھی یقین رکھتا ہے کہ امریکہ از اے سپر پاور, اونلی پاور آن دا ارتھ, اور اس کی اجارہ داری ہے دنیا کے اندر, اور وہ سوشل انجینئرنگ کر سکتا ہے. بینوولنٹ امپائر ہے, جہاں جائے گا اسے ویلکم کیا جائے گا. اور تیسری وجہ جو ہے, پریزیڈنٹ ٹرمپ چونکہ انکنونشنل لیڈر ہیں تو ان کے جو ارد گرد لوگ ہیں, اور اسپیشلی اسرائیلی لابی کے لوگ ہیں, وہ انہیں فیڈ کرتے رہتے ہیں کہ وہاں پہ لوگ متنفر ہیں اس رجیم سے, دا مومنٹ ہم حملہ کریں گے تو یہ رجیم تبدیل ہو جائے گی. وہی ان کے ہاں وہ بلیف سسٹم تھا
کہ آیت اللہ خامنائی کے اوپر لوگ نہیں نکلیں گے. جب اتنا بڑا کراؤڈ نکلا اور لوگوں کو غم کی حالت میں دیکھا اور ویل ڈسپلن دیکھا, اور یہ لگاتار کئی دنوں تک چلے گا, اور جمع غفیر کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا, چاہے وہ تہران میں ہو, قم میں ہو, مشہد میں ہو. پھر آپ دیکھیے گا جس طرح سے کربلا اور نجف کے اندر معاملہ بنے گا. تو میرا خیال ہے کہ یہ حیران کن انٹرنیشنل میڈیا اس کو پولیٹیکلی آرگنائز کر رہا تھا, پولیٹیکلی ویل آرگنائز, تھوڑا سا اس طرف لے کے, آپ سمجھ رہے ہیں نا میری بات, کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہے نا, دیکھیں اس کو ذرا اس پہلو کو اجاگر کریں, یہ کیا تھا؟ نہیں حسن خان, آپ بھی تصور کر سکتے ہیں, ہم بھی تصور کر سکتے ہیں, پولیٹیکلی 1.5 کروڑ 2 کروڑ عوام کو نہیں نکالا جا سکتا, ان کو آرٹیفیشلی نہیں رلایا جا سکتا, ان کو تصویریں نہیں پکڑائی جا سکتی. اور چلیں آپ نے پولیٹیکلی آرگنائز کیا, مان لیتے ہیں, تو پھر وہ ایک دن کے لیے کچھ وقت کے لیے ہوتا نا. جو مختلف پاکستانی میڈیا چینلز نے, سوشل میڈیا نے دکھایا ہے, وہ تو رات کو 3 بجے بھی وہ جمع غفیر تھا, اس کے بعد صبح سویرے بھی وہی تھا. یہ لگاتار 3 دنوں سے تو ہم یہی دیکھتے آ رہے ہیں. لوگوں کی تعداد تو کم نہیں ہو رہی, پولیٹیکلی آپ اتنے بڑے کراؤڈ کو تو جمع نہیں کر سکتے. اور پھر وہاں پہ دیکھیں انٹرنیشنل میڈیا موجود تھا, ان کے اگر آپ الفاظ سنیں ویسٹرن میڈیا کے, تو وہ خود حیران اور پریشان تھے کہ اتنے جذباتی مناظر ہیں اور لوگ اتنے زیادہ اٹیچ ہیں ایرانی سپریم لیڈر کے ساتھ. یہ تو انہوں نے بھی رپورٹ کیا ہے. اب اگر اس کو آپ کہیں کہ یہ پولیٹیکل رنگ تھا, تو آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ بیکاز آپ کو انوائٹ نہیں کیا گیا اس پروسیشن. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. نہیں بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور اس کا دنیا کو ایک بڑا زبردست میسج بھی جاتا ہے کہ مطلب یہ بڑی ایک پراؤڈ قوم ہے, اور ابھی بھی ان کا یہ کہنا کہ جی ہم بدلہ لیں گے, یہ بھی دیکھیں ایٹ دس سٹیج یہ کتنی بڑی بات ہے. اچھا پولیٹیکل پارٹی کے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ ان کو ایک جگہ اکٹھا کرنا اتنا مشکل ہے, یہ تو دل سے عوام آئے. اچھا اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب ڈیفرنسز تھے اگینسٹ رجیم, لوگوں کے تھے, کانفلکٹ بھی تھے, دل بھی خراب تھا, ناراض بھی تھے, لیکن اس جنگ سے ڈو یو تھنک کہ ایرانی جو ہیں وہ ایک ہو گئے ہیں, اب اس رجیم کے سپورٹ کے ساتھ ہمیشہ چلیں گے؟ 1990s میں ایک خاتون تھی ایرانی, عبادی, انہیں نوبل پیس پرائز دیا گیا. میں ان کا لائیو انٹرویو سن رہا تھا BBC کے اوپر, تو وہ انہوں نے اپنا حجاب بھی اتار دیا تھا اور بڑی ماڈ شارٹ اور ویسٹرن ڈریس کے اندر بیٹھی ہوئی تھی. لیکن جب ایران کے اندرونی معاملے کا بات شروع ہوئی تو انہوں نے وہیں پہ روکا انٹرویو کو, اور انہوں نے کہا یہ ہمارے اندر کا معاملہ ہے, ہم خود طے کریں گے, آپ کا اس میں مداخلت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو ایرانی قوم کے اندر جو اس کا جو سپر اسٹرکچر ہے, اس کی جو ہسٹری اور سویلائزیشنل کریکٹر ہے, اور اس میں اسلامک نظریے کا جو تڑکا لگا ہے, اس نے اس قوم کو متحد کیا ہے. آپ نے بجا فرمایا کہ پہلے ڈفرینسز آپ کو نظر آئے, انہی ڈفرینسز کو بارہا کوشش کی گئی کہ رجیم کو تبدیل کیا جائے, چاہے ویلویٹ ریولوشن ہو 2009 کا اٹیمپٹ یا اس وقت اٹیمپٹ ہو. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, آج بھی ویسٹرن تھاٹ جو ہے, میں آج ولی نصر کا صبح صبح ٹویٹ دیکھ رہا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ بڑا اسٹارک ڈفرینسز ہیں پریگمیٹکس اور کنزرویٹیوز کے درمیان میں جنگ چل رہی ہے ایران کے اندر کہ کون کنٹرول کرے گا حکومت کو. تو اب تک ان کی پرسیپشن یہی ہے اور وہ سمجھنے سے قاصر ہے. مثال کے طور پہ پاکستان کے اندر بھی اگر آپ انڈیا کی بات کریں تو ہمارے ہاں 2 قسم کی اپروچز ہیں. ایک اپروچ یہ ہے کہ ہمیں بات چیت کے ذریعے انگیج رکھنا چاہیے, دوسری اپروچ یہ کہ ہمیں ہارڈ لائنر ہونا چاہیے. افغانستان میں بھی کے حوالے سے بھی 2 اپروچز ہیں. بالکل ایسے خود امریکہ میں بھی کنزرویٹیوز اور ڈاگز اور ہے وہاں پر ہے. تو یہ کہنا کہ اس بنیاد پہ ڈفرینسز ہیں, یہ غلط ہوگا, یہ غلط ہے. اچھا عباس عراقچی سے تہران میں حماس اور حزب اللہ کے وفود نے ملاقات کی ہے, اور عباس عراقچی کا یہ کہنا کہ ہم تو حمایت جاری رکھیں گے ایسے ماحول میں کہ جب حزب اللہ پر اٹیک ہو رہے ہیں, اور US کا آپ کو موقف پتہ ہی ہے, اسرائیل کا موقف پتہ ہی ہے, اور یہ باتیں ہو رہی تھی کہ پروکسیز اس سے ایران اپنے آپ کو تھوڑا سا سائیڈ لائن کر لے گا, جان چھڑا لے گا ان سے, لیکن ایسا نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ ہم حمایت جاری رکھیں گے اس کی. زویب اچھا ہوا آپ نے یہ سوال پوچھا, اس کے حوالے سے بہت ساری غلط فہمیاں ہیں ہمارے ہاں. پہلا یہ کہ حزب اللہ ایران کی پراکسی نہیں ہے. حزب اللہ اپنے موروثی حالات کی وجہ سے وجود میں آئی, ایران کے ساتھ الائنمنٹ ان کی بعد میں ہوئی, enemy of my enemy is my friend. دوسرا یہ کہ وہ ایک نظریاتی تنظیم ہے, اور انہوں نے 2000 میں اسرائیل سے صدرن لبنان کو آزاد کروایا, 2006 میں شکست دی, 2015 میں سرپرائز دیا, اور لبنانی لوگ انہیں اون کرتے ہیں. تیسرا یہ کہ جب ایران پہ حملہ ہوا تو اسی حزب اللہ نے اسرائیل پہ حملے شروع کیے,
تو اب یہ کیسے ممکن ہے کہ جو کہ 2 فرنٹ وار پہ انگیج کر رہا تھا اسرائیل کو اور ایران کو اسسٹ کر رہا تھا، تو ایران اب اس معاہدے کے بعد حزب اللہ کو چھوڑ دے؟ اگر حزب اللہ کو چھوڑتے ہیں، جو نظریاتی اساس ہے، جو نظریہ ان کا میجر سورس آف فارن پالیسی ہے، تو وہ تو پھر ختم ہو جائے گا۔ تو اس صورت میں جو آپ فلسطین کی آزادی کی بات کرتے ہیں اور اسرائیل کو ایک ناجائز ریاست قرار دیتے ہیں، تو وہ تو نظریہ ختم ہو جائے گا۔ تو میں نہیں سمجھتا، اور اسی وجہ سے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ میں بارہا غالباً 5 بار ذکر ہوا ہے کہ لیبنان میں پیس ہوگا، اور یہ ان کا اسٹیکنگ پوائنٹ تھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو لیبنان اور اسرائیل کے درمیان میں جو ایگریمنٹ امریکہ نے کروایا ہے، اسے نہ حزب اللہ تسلیم کر رہا ہے، نہ ایران تسلیم کر رہا ہے، جی بلکہ تھینک یو جی، وہ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، مخالفت میں دیکھا جا رہا ہے۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ ڈاکٹر منور حسین ہمارے ساتھ ہیں۔ زہیب، اور لوگ بڑی ایرانی important بات کر رہے عوام بہت غصہ ہے، اور ان کو یہ کہ ان کو بدلہ انصاف یہ، اور یہ دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ جی ہم جھکے نہیں ہیں، ہم نہیں ہارے، ہم نہیں ڈرتے۔ جی، لیکن اب جیت کس کی، ہار کس کی، تو وہیں گھوم پھر کے معاملات وہیں پر پہنچ گئے ہیں جہاں سے اسٹارٹ۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کہیں جائے گا۔ کیپ واچنگ، گڈ مارننگ۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ زہیب، جتنا بھی اس کو سیف سٹی بنا لیں کراچی کو یا کسی بھی پاکستان کے شہر کو، لوگ جو ہیں اپنی ذمہ داری جو ہے وہ کب جو ہے اس کو ایکسیپٹ کریں گے؟ جیسے جو ڈرائیور ہے جو بس کے پیچھے گاڑی چلا رہا ہے یا کار کے پیچھے جو ڈرائیور ہے، اس کو احساس نہیں ہے کہ کتنی جانیں جو ہیں وہ اس کی ذمہ داری لے کے چل رہا ہے۔ اوور سپیڈنگ سے آئے دن بہت سارے ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں جس میں جانیں جا رہی ہیں اور لوگ زخمی ہو رہے ہیں، اینڈ ہو از ریسپانسبل؟ 1 person اینڈ دیٹ از دا ڈرائیور۔ گاڑی کا بھی میل فنکشن، یہ جی ٹائر پھٹ گیا، یہ ریزنز بھی نہیں ہیں، صرف یہ کہ جی ایگریشن ہے، غصہ ہے، یا انفلوئنس ہے کسی بھی ڈرگس کا یا کچھ کا۔ ڈرائیورز کچھ بہت حضرات لیتے بھی ہیں کہ جی راتوں کو جاگنا ہوتا ہے، کام بہت ہوتا ہے، ڈیوٹی آورز لمبے ہیں، تو ہم جی یہ گٹکا وغیرہ کھاتے ہیں یا اور کچھ چیزیں لیتے ہیں تاکہ جاگے رہیں، اور ایسے میں پھر کیا ہوتا ہے؟ ایکسیڈنٹس، کیونکہ وہ ہوش میں نہیں ہوتے۔ جی، اور یہ بہت بات ہوئی تھی جب ٹینکر کے حادثات ہو رہے تھے اور بائک رائڈرز کو ٹینکر کی ٹکر سے آئے دن یہ خبر آ رہی تھی، تو اس پہ بڑی بات ہوئی کہ بھائی ٹینکر میں کیمرے لگا دیں آپ، ٹینکر میں کوئی اسپیڈ کے لیے اگر وہ کراس کرے اسپیڈ لمٹ کو تو فوراً سے الارم بج جائے، کوئی کنٹرول روم اس طرح کا سسٹم ہو۔ تو خیر کراچی کا علاقہ ڈیفنس یہاں پر فیز 5 میں راحت کمرشل کے قریب ایک تیز رفتار واٹر ٹینکر بے قابو ہو کر گھر میں جا گھسا، اور یہ مناظر آپ اسی کے دیکھ رہے ہیں، یہ مناظر اسی ٹینکر کے ہیں جس میں بتایا جا رہا ہے کہ ٹینکر ڈرائیور تو جاں بحق ہو گیا، ایک شخص ٹینکر کے نیچے آیا، اس کو نکالا، اس کی لاش کو نکالا، پھر کچھ بچہ 14 سال کا زخمی ہوا۔ اب یہ حادثات، حذیفہ نامی بچہ، تو یہ حادثات اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ ہوتے ہیں روڈوں پر، اور نادیہ نے بالکل صحیح کہا کہ جتنے ہی قوانین بنا لیے جائیں اور آپ چالان کر دیں، آپ فائنز کر دیں، لیکن یہ ذمہ داری اس شخص کی ہے جو وہیکل چلا رہا ہے، جو گاڑی چلا رہا ہے۔ اب وہ اپنے سینسز میں ہے یا نہیں ہے، بالکل صحیح کہا آپ نے، گاڑی کی فٹنس ہے یا نہیں، یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے۔ گاڑی کی فٹنس جو ہے، فٹنس سرٹیفکیٹ ملتے جاتے ہیں، نہ بریکس ہوتے ہیں گاڑی میں، نہ بریک آئل ہوتا ہے، نہ گاڑی کی اوور آل فٹنس صحیح ہوتی ہے، تو وہ روڈ پر جو ہے اور یہ کس کو نظر ہی نہیں آیا، یہ بڑا سینٹرل ایریا ہے، یہاں بہت رش ہوتا ہے، اللہ نے کرم کیا، ورنہ زہیب جتنا یہاں رش اور ہیپننگ ہے نا، گھر ہیں، بچے، دکانیں، دکاندار، لوگ آ رہے ہوتے ہیں، یہ تو بہت اور بھی بڑا حادثہ ہو سکتا تھا، اللہ نے کرم کیا ہے۔ اسی طرح ریکلس ڈرائیونگ کی وجہ سے بلوچستان کا علاقہ ہے جوب، وہاں دانا سر میں بس کھائی میں گری اور اس کے نتیجے میں 40 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نہ صرف 40 افراد جاں بحق ہیں، 8 افراد زخمی بھی، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہ شاید آپس میں اسکفل ہوئی، کوئی لڑائی جھگڑا ہوا آپس میں بس کے اندر، بس ڈرائیور غصے میں آ گیا۔ وہ غصے میں، یعنی آپ اتنی ساری جانوں کو لے کر چل رہے ہیں، غصے میں آ گئے اور آپ نے تیز ڈرائیونگ کی، اور اس کے بعد وہ 40 افراد وہاں پر جاں بحق ہوئے۔ اچھا، پھر ایک اور شکارپور سے بس جا رہی تھی پنجاب کی طرف، لاہور کی طرف جا رہی تھی، وہاں تیز رفتاری کی وجہ سے بس گری ہے، الٹی ہے، اور اس کی وجہ سے 5 افراد وہاں بھی زخمی ہو گئے ہیں۔ تو یہ حادثات، how we die matters، یا تو آپ کسی کی جان بچاتے ہوئے اس دنیا سے چلے جائیں، یا جاتے جاتے اپنے ساتھ اتنے لوگوں کی جان لے جائیں، یہ سوچنے کی بات ہے، یہ ذمہ داری بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ ریئلائزیشن بہت امپورٹنٹ ہے جو نہیں ہے ڈرائیورز کو۔ ترجمان سندھ گورنمنٹ مصطفیٰ بلوچ صاحب نے ہمیں جوائن کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ 365 نیوز کی زمزم سعید جو کہ بہترین طریقے سے رپورٹ کرتی ہیں، جہاں بھی جو بھی ایشو وہ ٹیکل کر رہی ہوتی ہیں۔ زمزم، السلام علیکم، پہلے آپ بتائیں مجھے، السلام علیکم مصطفیٰ صاحب، آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا، لیکن پہلے زمزم سے جانتے ہیں کہ جو ڈیفنس فیز 5 میں
حادثہ ہوا ہے, اس کی ڈیٹیلز کیا ہے, پولیس کا کیا بتا رہے ہیں, کتنے افراد زخمی ہیں؟ وعلیکم السلام. دیکھیے زہیب, آپ صرف ایک ڈیفنس کی بات کر رہے ہیں. یہ آئے روز یہ حادثات جو ہے یہ ہم رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. کل اگر میں ڈیٹا کی بات کروں تو اب تک جو ٹریفک حادثات سے جاں بحق ہو چکے ہیں وہ لوگ, ان کا نمبرز 490 یعنی 490 لوگ اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں, جبکہ 5830 لوگ اب تک پورے سال کا, یعنی کہ میں صرف جنوری سے اب تک کا ڈیٹا جولائی تک کا بتا رہی ہوں, 5830 لوگ جو ہے وہ سیویئرلی انجرڈ ہو چکے ہیں, جس میں سے صرف ڈمپر سے جو جاں بحق ہوئے ہیں وہ 42 ہیں, جبکہ ٹرالر کی ٹکر سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 74 بتائی جا رہی ہے. مزدا سے جو جاں بحق ہوئے ہیں وہ 16 افراد ہیں, اور بس کی ٹکر سے ٹوٹل 19 افراد اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں. اس میں سب سے جو مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے, جس طرح آپ نے بتایا کہ گاڑیوں کی فٹنس نہ ہونا ایک بڑا ہی ایک سیریس میٹر ہے, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بریک فیل ہو جاتی ہے یا کچھ اس طرح. میں نے اس سڑک پہ چلتی ایسی گاڑیاں بھی دیکھی ہیں, ایسے پانی کے ٹینکر بھی دیکھے ہیں جن کے دروازے ہی نہیں ہیں, یعنی جب ہم سیٹ پہ بیٹھ کے دروازہ بند کرتے ہیں وہ دروازے ہی نہیں ہیں. ڈرائیور جو اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے جو ہے وہ گاڑی سڑک پہ چلا رہا ہوتا ہے. اس گاڑی کو پہلے تو یہ بات کہ سڑک پہ چھوڑتا کون ہے, وہ گاڑی ہے ہی نہیں, فٹ ہی نہیں ہے, تو وہ گاڑی سڑک پہ چل کیسے رہی ہے. اسی طرح سے ایک حادثہ آپ نے دیکھا کہ ڈیفنس میں ہوا گزشتہ روز, جہاں پہ ڈرائیور نے جو ہے ایکسیڈنٹلی جو ہے وہ گاڑی آیا کہ کسی کو بچانے کے لیے جو انہوں نے دیوار میں ماری. ایسے میں جو لوگ جا رہے تھے وہ زد میں آئے ہیں, جس میں ڈرائیور بھی موقع پر جاں بحق ہوا ہے اور ایک راہگیر جاں بحق ہوا ہے, جبکہ ایک بچہ حذیفہ جس کا آپ نے ذکر کیا وہ جو ہے وہ باقاعدہ ایک ٹرالر میں پھنس چکا تھا, اسے سیفلی طریقے سے جو ہے ریسکیو 112 نے جو ہے وہ ریسکیو کیا ہے, اسے نکالا ہے, اور اس وقت جو ہے وہ سیریس حالت میں ہسپتال میں موجود ہے. تو آپ خود یہاں سے اندازہ لگائیں کہ ہم جب ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں نا تو یقین کریں آگے کوئی ٹرالر ہوتا ہے تو ہم ڈر جاتے ہیں, ہم تھوڑا فاصلہ اختیار کر لیتے ہیں. اس میں ہماری بھی ذمہ داریاں ہیں, کیونکہ اگر ہم بات کریں نا یہاں پر رولز کو کوئی فالو نہیں کرتا. جیسے زمزم وجہ کیا تھی یہ جو سپیڈنگ تھی, اتنی تیزی سے یہ ٹینکر آ رہا تھا, کیا بریک فیل ہو گئی, جو ڈرائیور نشے میں تھا, کیا ہوا؟ نہیں دیکھیں, ڈرائیور نشے میں نہیں تھا, بیسیکلی یہ بریک کا ایشو ہوا تھا. بریک کے ایشو کی وجہ سے انہوں نے جو ہے وہ بچانے کے لیے کہ زیادہ نقصان نہ ہو, اس لیے انہوں نے دیوار پہ ٹرالا جو ہے وہ دے مارا تھا. حالانکہ وہ ایکسیڈنٹلی طور پہ بچانے کے لیے وہ تقریباً 2-3 لوگوں کو ساتھ لے کے چلے گئے. تو یہ تو اول تو یہ کہ شہر میں بالکل آپ نے صحیح کہا, ایک تو ایشو ڈرائیور کا بھی ہے, ڈرائیور کی فٹنس بھی اور گاڑی کی فٹنس کا بھی ایک ایشو ہے. مصطفیٰ صاحب, یہ جو نمبر بتایا زمزم نے, 490 افراد کی جانیں چلی گئیں, 5830 زخمی ہوئے اس سال کے دوران, تو کیا کیا جا رہا ہے اس کو لے کر؟ بڑے قوانین بھی آ رہے ہیں, ریفارمز بھی کی جا رہی ہیں, لیکن حادثات نہیں رک رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو زہیب اینڈ نادیہ فار ہیونگ دس شو. فرسٹ آف آل دیکھیں, یہ واقعات تو ہو رہے تھے, بالکل سب کے سامنے تھا یہ چیزیں. دن میں میرے خیال میں کوئی 70-80 کبھی 100 واقعات کی جو ہے اس طرح ٹینکرز اور ٹرالرز کی جو ہے وہ سامنے آ رہے تھے. لاسٹ ایئر سے ایک معاملہ چل رہا تھا اور اس پہ کافی کنٹرول کرنے کی ہم نے انیشیلی کوشش کی, بٹ دین ایک جو ان کے پیچھے ایک آپ سمجھ رہے ہیں ایک گروپ ہوتا ہے, وہ پیچھے ان کو ریسکیو کرنے کے لیے آ جاتے ہیں ان کے ڈرائیورز, اور پھر وہ ایک بڑا ایک ٹیکنیکل ایشو بن رہا تھا جس کو ہم نے سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کی اور کنٹرول کرنے کی بھی کوشش کی, اور کنٹرول کر بھی لیا کافی حد. آپ نے دیکھا ہوگا اگر آپ فیکٹس پہ جائیں, نمبرز پہ جائیں, تو وہ نمبرز ٹرکل ڈاؤن ہو رہے تھے اور ہو گئے ہیں کافی حد تک. یہ جو واقعہ ابھی ریسنٹلی ہوا ہے یہ بھی بڑا افسوسناک واقعہ ہے, جس میں دیکھیں یہ اب انڈیویجول بیسس پہ جو واقعات ہو رہے ہیں, ان میں جو پرابلم از کہ جو جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بھی بتایا کہ جو غفلت ہے ان کے ڈرائیورز کی اور ان کے جو مالکان ہیں جو گاڑیوں کے, ان ٹرکوز کے, کہ یہ جب سڑکوں پہ چلتے ہیں تو دے ڈونٹ ریئلائز کہ آگے کوئی گاڑی جا رہی ہے یا کوئی شخص جا رہا ہے, تو اس کی جان و مال کی حفاظت بھی ان کی ایک سیوک ذمہ داری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ
उनको सख्त से सख्त सजा मिलेगी, मिलनी चाहिए, चाहे कोई भी हो, चाहे उनके पीछे भी कोई भी हो। और हमने कोशिश की है ऐसे सख्त कवानीन लाने की। देखिए गवर्नमेंट का काम है कवानीन लाना और इम्प्लीमेंट कराना, वो हम कर रहे हैं, वी आर डूइंग दैट। ऐसा आपको कहीं नजर नहीं आया होगा कि इनके लिए कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई उनको जो है वो लेवरेज दिया गया हो या उनको कोई सपोर्ट किया हो, ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट ने हर मौके पे हर ऐसे एक्सीडेंट्स लेकिन पे मुस्तफा साहब कुछ थोड़ा सा और आई थिंक और कुछ करने की ज़रूरत है, बिकॉज अगर ये इनफ होता तो इतने जो हैं नंबर्स हाई ना होते एक्सीडेंट्स के लिए। आपको जो 2-3 सजेशंस थी, एक तो कि कुछ ये डंपर्स जो हैं, ये टैंकर्स हैं, इनके अंदर ऐसे ट्रैकर्स लगा दिए जाएं जो गाड़ियों में हम लगाते हैं, वो एक ऐप से कनेक्टेड होते हैं। जैसे ही स्पीड करते हैं, जैसे ही कोई हार्ड एक्सेलरेशन होती है, फौरन ऐप पे नोटिफिकेशन आ जाता है, तो वो मॉनिटर किए जाएं और ये कंपनीज वाले करें। ट्रैकर से जब ये और आएगी उनको इंटीमेशन कि जी स्पीड हुई है, वो उसी वक्त ट्रैकर से गाड़ी को बंद करवा दें कि जी इसको बंद कर दो, ये जहां भी है इस। और फिर साथ में इन गाड़ियों के पीछे एक नंबर लिखा जाए, अगर ये तेज चला रहे हैं उस नंबर पे कॉल किया जाए, और साथ में इनके जो फिटनेस या इनका जो सेफ्टी टेस्ट है उसका एक सर्टिफिकेट गाड़ी के बाहर लगा दीजिए, ताकि हम भी देखें कि जी इसका लास्ट टेस्ट कब हुआ था, और अगर वो डेट गुजर गई है और ये रोड पे है तो फिर इसको कोई ना कोई पुलिस वाला रोकेगा, उनको पता नहीं चलता। कुछ ऐसी चीजें भी करके आई थिंक वी कैन मेक आवर सिटीज एंड सिविलियंस मोर सेफ। It's a good suggestion, and let me also clear the fact कि देखें कराची is a port city, कराची is a trade hub, ठीक है। There is a big difference between कराची और लाहौर। कराची से आपका पोर्ट से सारा जो ट्रॉलर्स है, आपके सारा गुड्स जो है वो यहाँ से पूरे पाकिस्तान में ट्रैवल करता है, बल्कि इंटरनेशनल जाता है। तो यहाँ से हमारी इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हमने शारब भुट्टो का एक जो मंसूबा कंप्लीट किया, जिससे हेवी व्हीकल्स के लिए 24 आवर्स का रास्ता क्लियर हो गया, और उससे आपके विद इन द सिटी जो आपके एक फ्लो बढ़ता था वो कम हो गया है। तो हम कोशिश ऐसी कर रहे हैं कि ऐसे इनको सेपरेट रूट्स भी दिए जाएं, और ताकि इनके जो है वो रास्ते ही अलग हों और उनको शहर से दूर किया जाए, और इनकी टाइमिंग भी हमने जो है शहर में एक मखसूस टाइम पर इनको अलाउ किया है, ताकि सर वो फॉलो नहीं हो रही टाइमिंग, नहीं हो रही। वो टाइमिंग्स फॉलो नहीं हो रही सर। ये मैं अपनी आंखों देखा हाल आपको बता रहा हूँ। मैंने सैटरडे को हर देखा, जगह मैंने देखा कराची में ट्रॉलर्स, टैंकर। हम लोग डीएचए से जा रहे हैं, सीमेंट वाला बड़ा जो मिक्सर ट्रक है वो हमारे साथ चल रहा था। टैंकर्स के भी कोई टाइमिंग नहीं है, जब मर्जी चले जाए। अगर कोई वायलेशन है डेफिनेटली मीडिया के तवज्जो से अभी हमें अगर पता चलता है, और हम खुद भी अगर उसमें कहीं ना कहीं से वी गेट टू नो दैट, वी विल डेफिनेटली टेक स्ट्रिक्ट एक्शन। सर ये कहाँ कॉल करेंगे हम? ये हर प्लीज आप टैंकर के पीछे ना एक नंबर लिख दें कि यहाँ रिपोर्ट करें। द पॉइंट इज देखें, आप हम सीएम हाउस में हमने एक कंप्लेंट सेल कायम किया है, जिसमें मैं खुद अवेलेबल होता हूँ, तमाम मिनिस्टर्स अवेलेबल होते हैं, तमाम एडवाइजर्स अवेलेबल होते हैं। खैर ये तो आपने मुझे खुद बताया है, आई विल गेट बैक टू इट, बट कहने का मकसद ये है कि वी केयर फॉर एवरी सिटीजन। और हमारा देखें, अगर कोई ऐसा वाकया होता है तो इट इज लाइक हमारी जिम्मेदारी है, हम इससे पीछे नहीं हटेंगे, वी आर नॉट शाइंग अवे फ्रॉम दैट। और ये आपने भी आपने भी तजुर्बा किया होगा, देखे ना, बिल्कुल आपने भी किया होगा। ये जो इनका एटीट्यूड, यानी जो चलाने वाले का माइंडसेट नजर आ रहा होता है, वो छोटी गाड़ी को कहता है जा हटो पीछे, मैं अगर फास्ट लेन में जा रहा हूँ तो जरा हिम्मत नहीं करना इधर आने की। उसका राइट ऑफ वे है, हमेशा राइट ऑफ वे उसका, टैंकर का है, डंपर का है, हम कुछ नहीं है। आप सही कह रहे हैं, ये माइंडसेट है, डेफिनेटली है, और वो थोड़ा सा बुली करने का माइंडसेट होता है इन ट्रक ड्राइवर्स का, और जो कि आई थिंक उसको थोड़ा सा और प्रूव करना पड़ेगा इन मामलों को, ताकि इस तरह के जो ड्राइवर्स हैं जिनको जो है वो इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियां दे दी जाती हैं चलाने के लिए, और उसके बाद फिर इस तरह के वाकयात हो जाते हैं, वो ना हो। तो बिल्कुल इस पे हम, जैसे नादिया ने भी एक अच्छा सजेशन दिया है, वी वर्क ऑन दैट एज वेल। और देखिए मैं एग्री करता हूँ कि ये चीज़ें थी, हो रही थी, और हो अभी भी उनके नंबर्स और फैक्ट्स हैं, लेकिन ये कम होते जा रहे हैं। ये भी आप अगर इसको फैक्ट्स अगर निकालें और डेटा निकालें तो यू गेट टू नो कि द नंबर्स आर डिक्रीजिंग डे बाय डे। तो खैर हमारी तो कोशिश ये है कि 0% पे आ जाए और कोई ऐसा वाकया एक भी ना हो, और इंशाल्लाह वी वर्क ऑन दैट। जी ज़मज़म, आप बताइए, आपकी भी ऑब्जर्वेशन क्या है? ये जो इनका तरीक़ाकार है चलाने का, फास्ट लेन में चल रहे होते हैं, सुबह में 8 बजे भी, 10 बजे भी, 12 बजे, पूरा दिन ये तो आराम से घूम रहे होते हैं सड़कों पर, कहीं पाबंदी नहीं है।
देखिए ज़ोहैब और नादिया, ये बात आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि जो टाइम मख्तस किया जाता है वो उसे फॉलो नहीं करते अव्वल तो, और दूसरा ये कि मैं समझती हूँ जहाँ इतने सारे कैमरास लगाए गए ना सेफ सिटी प्रोजेक्ट के लिए, वहाँ पर ये जो ट्रॉलर माफिया है जो लोगों को आए रोज कुचल रहा होता है, इनके खिलाफ भी उस कैमरे के थ्रू वो नंबर प्लेट को जो है वो डिटेक्ट किया जाए और वहां तक पहुंचा जाए। अक्सर ऐसे होते हैं हादसा के बाद जो ट्रॉलर ड्राइवर होते हैं ना वो मौके से भाग जाते हैं और ऐसा रिजल्ट क्या होता है, शहरी अपना गुस्सा उस ट्रॉलर पे आग जला के निकाल रहे होते हैं। लेकिन होता क्या है, बाज औकात ड्राइवर जो है वो धर लिए जाते हैं, बाज औकात जो है वो भाग जाते हैं। जिस तरह मुस्तफ़ा साहब ने अभी बताया ना कि कंप्लेंट सेल है सीएम हाउस में, बिल्कुल वहां ये भी बैठते हैं, दीगर मिनिस्टर्स भी बैठते हैं, लेकिन हल ये है कि देखिए उसका भी एक स्पेसिफिक टाइम है कि 9 to 5 जो ऑफिस जॉब्स होती हैं, ऑफिस टाइमिंग्स है, उसमें होता है। एक ऐसा नंबर टोल फ्री जारी कर दिया जाए जिसमें अगर हम देखते हैं या हमें शक पड़ता है कि हाँ ये ओवर स्पीड कर रहा है या कोई हादसा रोनुमा हो सकता है, तो हम वो एक तस्वीर क्लिक करके वो उस नंबर पे भेज दें और बिल्कुल फौरी उस तौर नंबर पर पे जो है मुस्तफा साहब आप एक्शन फरमाइए। लिया जाए। जी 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 मुस्तफा साहब जी आप जी, फरमाइए जी, जो इन्होंने बिल्कुल, नंबर बिल्कुल, देखें सी दिस इज अ कलेक्टिव वर्क। ये कोई मैं आपको फिर कहूंगा कि मीडिया है और जो हमारी सिविल सोसाइटी है, जो हम गवर्नमेंट है, हम सब ने मिल के ही इस मामले को जो है, और कोई भी ऐसा इशू आता है जो कि हमारे सोसाइटी को डिस्टर्ब करता है, वी हैव टू वर्क टुगेदर ऑन इट। और इस पे जो भी सजेशंस आती हैं और इस पे हम करेंगे काम, और हम कोशिश करेंगे कि इसी तरह कोई पोर्टल क्रिएट कर दिया जाए जिससे कोई भी अगर शहरी को ऐसा हादसा होते हुए देखता है या उससे पहले किसी की रफ ड्राइविंग देखता है तो मुस्तफा साहब आप बिल्कुल ट्रैक कर सकते हैं, जो मैंने आपको बताया ना ट्रैकर, ये ऑटोबॉट आपके फ़ोन में या कहीं भी आपको फौरन सिग्नल देगा, अलर्ट्स देगा कि जी फला गाड़ी स्पीड कर रही है। इवन आइडल ड्राइविंग है ना कि गाड़ी ऑन है लेकिन गाड़ी खड़ी हुई है, कोई चला नहीं रहा और ये बस गाड़ी ऑन है, वो भी इंटीमेशन आएगी। आपका कोई झटका उस पर लगा है ज़्यादा, वो भी आपको आएगा फौरन। ये प्लीज करवा लें, बहुत आसानी हो जाएगी। बहुत शुक्रिया जमजम, आपने वक्त दिया हमें, बहुत शुक्रिया मुस्तफा साहब, आपने वक्त दिया हमें और सिंध गवर्नमेंट का बताया कि क्या सॉल्यूशन बहुत सारी चीज़ों का है। अब तो एआई का ज़माना है, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, क्यों नहीं हम इसको अप्लाई कर रहे? क्यों नहीं हमारे यहाँ हर चीज़ जो इतनी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है कि जैसे ओहो हो बड़ा मुश्किल है जी, बहुत टैंकर हैं, बहुत गाड़ियाँ हैं, बहुत कुछ हैं, जो भी है इट कैन बी मॉनिटर्ड। बिल्कुल एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं जाएंगे। बैक आफ्टर द ब्रेक। और सबसे मैं भी पहले बात कर रही थी कि मरना हम सब ने एक दिन जाना है, लेकिन हाउ वी गो दैट्स व्हाट मैटर्स द मोस्ट। किसी की जान बचाते हुए या किसी की जान लेके। जुल्म ज्यादती होते हुए देखें और हमारे फौज के एहलकार आप देखें ना कि वो तो वैसे ही दुश्मन के खिलाफ लड़ रहे होते हैं। हमारी एयरफोर्स, हमारी जो ज़मीनी फ़ौज है और हमारी बहरी फौज है, तो वो लड़ ही रहे होते हैं दुश्मन से, लेकिन जुल्म होते हुए जब कहीं देखते हैं तो वहां भी नहीं रुकते वो और अपनी जान पर खेलते हुए जुल्म के खिलाफ आवाज भी उठाते हैं और जालिम के हाथ भी रोकते हैं। और बिल्कुल और ऐसे ही जालिम के हाथ रोकते हुए आज हम सलाम पेश करते हैं जी ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब को। क्या मैं कहती हूँ उन्होंने कमाल काम किया है, सच ब्रेवरी, करेज कि एक लड़की को देखा कि ये इसके साथ कोई ज़बरदस्ती कर रहा है, सड़क के बीच में उतरते हैं और उसकी हेल्प को पहुंचते हैं, बच्ची को बचा लिया। लेकिन वो जो जालिम शैतान वहाँ बैठा था जो उसको ज़बरदस्ती कहीं लेके जा रहा था, उसके पास गन थी और कुलीग था, यंग बॉय। इतने ईवल हैं लोग। बच्ची को लेकिन इन्होंने बचा लिया। जो गन कैरी कर रहा था वो शख्स, उसने इन पे फायर किया और ये शहीद हो गए। बिल्कुल तो हम इन सेवियर को सलाम पेश करते हैं। ये वो लोग हैं जिनकी वजह से है दुनिया चल रही है, अच्छाई है, बट अपनी जान दे देना एक बच्ची की इज्जत को बचाने के लिए कमाल है। कि फैमिली के साथ करते हैं, उनकी फैमिली के साथ ताज़ियत का इज़हार करते हैं। बिल्कुल उनके गम में बराबर के हम शरीक हैं। ब्रेक हम लेते हैं यहाँ पर, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं जाएगा नहीं। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। राइज एंड शाइन के सेकंड आवर में अभी हम किस पे बात करेंगे? एक तो अभी एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स पे बात करेंगे और थोड़ा सा फैसला हो जाए, रिपोर्ट कार्ड जो है हमारे सामने आ जाए। और वो ये कि वो ट्रीटमेंट जिनका हम बड़े अरसे से उनकी हाइप बनी हुई थी पिछले लेट्स से 5-6 साल में, हाइफू वगैरह,
माइक्रो नीडलिंग और कौन सा ये क्रायोथेरेपीज फॉर वेट क्या हो रहा था, समझ नहीं लॉस। आ अरे रहा। बहुत हैं भाई, क्या बताएं। तो खैर, तो लेकिन ये natural की treatments- तरफ आ रही दुनिया। अच्छा, इन ट्रीटमेंट्स का होता था कि 6 महीने बाद रिजल्ट आएगा, 3 महीने बाद, 1 साल बाद, तो वक्त गुजर गया, रिपोर्ट कार्ड आ गई है कि क्या ये काम किया है इन्होंने या नहीं किया। तो ये हम अपने एक्सपर्ट से बात करेंगे और एक हम सामिया से भी बात करेंगे जो एस्ट्रोलॉजर हैं, वो बताएंगे कि ये जो हमारे 12 स्टार्स हैं, ज़ोडिएक साइंस हैं, इनके लिए ये हफ्ता कैसा गुजरेगा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग होता है भाई। और आप क्या हफ्ता बताएंगे? देना पड़ेगा उन्हें। हाँ, तीसरा सेगमेंट आपके मतलब का है। नहीं, सारे ही मेरे मतलब के सेगमेंट, मैं सारे सेगमेंट एंजॉय करता हूँ मैं। वेरी नाइस। कोई ऐसा सेगमेंट नहीं है जिसको मैं एंजॉय ना करूं। क्रिकेट का सेगमेंट है, बाबर आजम को दोबारा से वापस लेकर आ रहे हैं और यही होता है, ये तो म्यूजिकल चेयर चलता रहता है पाकिस्तान में। तो खैर वो हमने करना है, बाबर आजम आ रहे टेस्ट से मुकाम। अच्छा, फीफा वर्ल्ड कप से भी मुताल्लिक़ हमें देनी है कुछ खबर ना, तो दे देंगे बाद में। हाँ, अच्छा थोड़ी जी। देर बाद वो, हाँ, जो स्पोर्ट लेकिन ये खेल कूद की जब बात करेंगे। हाँ। अभी डॉक्टर साहब से पूछते हैं क्योंकि मेरे पास बहुत सारे सवाल हैं भाई, इतनी सारी ट्रीटमेंट्स फेमस थी अभी 25, 20, 24 में। अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे डॉक्टर मुबश्शिर मुश्ताक साहब ने हमें ज्वाइन किया है, Dermatologist डर्माटोलॉजिस्ट हैं, कंसल्टेंट डर्माटोलॉजिस्ट हैं, पहली दफा हमें ज्वाइन कर रहे हैं शो पर, इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं जनाब? डॉक्टर साहब आप एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स भी करते हैं? वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया मिस नादिया, मिस्टर ज़ुएब। थैंक यू, thank थैंक you, यू। thank you। मैं पूछी थी आपको एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स भी करते हैं या खालिस डर्माटोलॉजिस्ट हैं, और अगर करते हैं तो कौन सी वाली आपकी स्पेशल ट्रीटमेंट्स हैं एंड प्रोसीजर्स? जी मैडम, बिल्कुल, मैं एस्थेटिक डर्माटोलॉजी की प्रैक्टिस करता हूँ और मेरी ट्रेनिंग भी है यूएसए से, और मैंने स्पेसिफिकली इसी एस्थेटिक डर्माटोलॉजी में ही ट्रेनिंग की थी यूएसए में जाके, और मैं एज अ रजिस्ट्रार डर्माटोलॉजी पीएम्स हॉस्पिटल में काम कर रहा हूँ, और अलॉन्ग विद दैट मेरी प्रैक्टिस है एस्थेटिक डर्माटोलॉजी और क्लिनिकल डर्माटोलॉजी दोनों में। अरे वाह, जी, तो फिर तो तो ये तो बड़े एस्थेटिक्स अच्छे से के हो क्या स्टैंडर्ड्स चल रहे हैं डॉक्टर साहब आजकल दुनिया में? नाक पतली हो, देखिए, दुनिया जॉ में लाइन जो- शार्प हो, मतलब इन डिमांड आप- कौन से हाँ। प्रोसीजर्स हैं? देखिए, पूरी दुनिया में, ये इंक्लूडिंग पाकिस्तान, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो डर्माटोलॉजिस्ट रिकमेंड करते हैं, वो ये करते हैं कि आप अपनी पहले जो हेल्दी स्किन है उसकी केयर करें। एस्थेटिक प्रोसीजर्स या कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स की बारी बाद में आती है कि आप बाद में देखें कि आपने कराने हैं कि नहीं कराने, और नीड बेस्ड होते हैं वो। और दूसरा ये है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो ये कि अपनी जो स्किन है उसकी हेल्थ जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपकी स्किन हेल्दी रहती है तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि आपको किसी भी प्रोसीजर की, किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं पड़ती। हेल्दी स्किन के लिए फिर डिफरेंट मेजर्स हैं, वो लेंगे तो उसमें क्या होगा कि आपको डिफरेंट प्रोसीजर्स कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन डॉक्टर साहब ये तो बहुत ही कम लोग हैं, हम जो इतने जेनेटिक्स हमारे प्यारे हो कि कुछ कराने की ज़रूरत ना हो, कराना तो कुछ ना कुछ पड़ता है। या आप ये बताएं, जो आज हमारे सेगमेंट का है भी सब्जेक्ट, कि वो ट्रीटमेंट्स जो पिछले 5 साल में बड़ी पॉपुलर थी, बड़ी ज़ोरों शोर से आई हैं, अब उसका रिजल्ट्स बताएं, क्योंकि आपने बहुत सारे लोगों के ऊपर वो ट्रीटमेंट्स की होंगी और यही था कि जी 3 महीने बाद रिजल्ट आएगा, 6 ट्रीटमेंट्स चाहिए, हर ट्रीटमेंट के बीच में 3 महीने 6 महीने का गैप, तो ये तो गए तो 3 साल। अब 2-3 साल में लोगों के मुंह पतले हुए, स्किन रीसर्फेस की, कौन सी ट्रीटमेंट्स आपको अब लगता है कि बेकार थी, कोई फ़ायदा नहीं हुआ उनका, क्योंकि मशीनें भी बेचनी है बाहर वालों ने, और वो ट्रीटमेंट्स जो वाकई जिनके रिजल्ट्स आए? जी बिल्कुल, बड़ा ज़बरदस्त सवाल किया आपने, ये हमारी पब्लिक के लिए भी जानना बड़ा ज़रूरी है। देखें, एस्थेटिक डर्माटोलॉजी है, ये ग्रोइंग फील्ड है और ये कोई बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है। आप देखें कि पिछले 5-10 सालों में इसका ज़्यादा ट्रेंड हुआ है और लोग ज़्यादा इस तरफ मूव करना शुरू हुए हैं। जिस तरह से आपने शुरू में बात की है कि कराना पड़ता है, बिल्कुल ऐसी बात ही है। हमने क्या करना होता है कि इसमें हम प्रोसीजर्स करके जो एजिंग है उसको हम थोड़ा सा डिले करते हैं। और दूसरी बात जो आपने की है कि जी ये कौन से प्रोसीजर ऐसे हैं, देखें, जो अभी तक बहुत सारे प्रोसीजर एस्थेटिक डर्माटोलॉजी में ऐसे हो रहे हैं कि जो FDA अप्रूव्ड नहीं है। FDA हमारी रेगुलेटरी बॉडी है पूरी दुनिया की, जो कि कोई भी मेडिकल डिवाइस वो होता है इजाद जी, होता वो है, हम या समझ, कोई भी कौन नई कौन से medicine प्रोसीजर है आती डॉक्टर है, साहब? डॉक्टर कौन-कौन साहब से हैं वो? प्रोसीजर्स पे वो आए कौन-कौन प्लीज से हैं? जरा, हाँ जी, जो approved तो नहीं है। टाइम कम है ना, तो वो आप प्रोसीजर्स बताएं जिसके रिजल्ट्स आए और नहीं आए, क्योंकि फिर वक्त नहीं रहेगा जी। देखिए, प्रोसीजर्स जो हैं, आप जिस तरह फॉर एग्जांपल बात करते हैं एक्सोसोम थेरेपी, वो बहुत आजकल हाइप है उसकी। एक्सोसोम थेरेपी फॉर हेयर फॉल के लिए, एक्सोसोम थेरेपी स्किन रिजुविनेशन के लिए, उसके भी जो रिजल्ट जिस तरह से बताए जाते हैं उस तरह से नहीं है। एक्सोसोम के रिजल्ट जरूर आ रहे हैं लेकिन उस तरह से नहीं है। और दूसरी बात करें कि हम डिफरेंट स्किन बूस्टर आए हुए मार्केट में और डिफरेंट सीरम्स आए हुए मार्केट में, डिफरेंट क्रीम्स मार्केट में ऐसी अवेलेबल है कि जिसके बारे में ऑलरेडी मार्केटिंग बहुत ज़्यादा कर दी जाती है लेकिन रिजल्ट उस तरह से प्रूवन नहीं होते। एक चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि मार्केट करने वाला कौन है और जो प्रोसीजर करने वाला है वो कौन है, इसके ऊपर खास फोकस करना चाहिए। जिस तरह से आपने शुरू में बात की, अगर डॉक्टर से आप जा रहे हैं, डॉक्टर डर्माटोलॉजिस्ट है और वो की प्रोसीजर आपको रिकमेंड कर रहा है, तो डेफिनेटली उसकी नीड भी होगी, उसकी इंडिकेशन हाँ, भी होगी। सबका कोई ना कोई बहुत सारे फायदा जो होता आपने है। शुरू में अच्छा ये बताइए, हाइफू ट्रीटमेंट बड़ी भी पिछले 5 साल में बड़े 2-2.5 लाख 3-3 लाख का जी फेस पतला करने की ट्रीटमेंट लेजर, इसका रिजल्ट कैसा रहा?
देखिए हाईफो का रिजल्ट जो है हाईफो एक्चुअली हाई इंटेंसिटी फोकस अल्ट्रासाउंड, इसमें क्या होता है कि लोकल लेवल, लोकल से मुराद है कि जिस एरिया पे हाईफो कर रहे होते हैं उसी जगह पे ही इसका रिजल्ट आता है। और क्या करता है ये फेस में, फेस पे करें या बॉडी पे किसी पार्ट पे करें तो ये फैट को मेल्ट करके बॉडी से फैट को बाहर निकालता है। जो इंपॉर्टेंट चीज है बताने की ऑडियंस को वो ये है कि लोगों की एक्सपेक्टेशन बहुत हाई होती है। जो कोई भी प्रोसीजर करने से पहले पूरा ब्रीफ करना चाहिए कि अगर इसके मल्टीपल सेशंस होंगे, क्या कितने सेशंस होंगे, और दूसरी बात यह कि इसका रिजल्ट कैसे आएगा। रिजल्ट हुआ, और रिजल्ट आया नहीं? डॉक्टर साहब बताएं रिजल्ट आया या नहीं आया? रिजल्ट कैसे? आपने जिन पेशेंट्स पे किया उनका क्या रिजल्ट था? हाईफो बिल्कुल, मेरा एक्सपीरियंस ये है कि हाईफो से रिजल्ट आता है, उसको मेंटेन करना मुश्किल होता है। होता क्या है कि जी कि अगर हाइफो हो गया है, फैट चली गई है बॉडी से बाहर, उसके बाद लोगों का जो लाइफस्टाइल है वो बिल्कुल वैसे का वैसा रहता है, जो खाना होता है वो ज्यादा होता है। अच्छा, और डॉक्टर साहब बहुत सारे डॉक्टर्स ने हाइफो की ओरिजिनल मशीन के बजाय चाइना से उनकी कॉपियां बनवा ली जो 1/100th प्राइस पे इतनी सस्ती, और उससे हाइफो किए, छापे गए, उससे रिजल्ट्स आते हैं। देखिए बिल्कुल, ये आपका बड़ा अच्छा सवाल है। ये टोटली डिपेंड कर रहा होता है कि हाइफू की मशीन कौन सी यूज हो रही होती है। अब ये टोटली डिवाइस डिपेंडेंट प्रोसीजर है कि अगर डिवाइस आपका या मशीन आपकी अच्छी नहीं है, उसकी क्वालिटी अच्छी है, तो डेफिनेटली रिजल्ट नहीं आएगा। अगर डिवाइस अच्छा है, आप अच्छे डॉक्टर से करा रहे हैं, और दूसरी बात है कि डिवाइस की क्वालिटी अच्छी है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि इसका रिजल्ट कैसा आ रहा है। और उसके बाद फिर आपका एक दफा रिजल्ट आने के बाद भी आपने उसको मेंटेन करने के लिए आपने एक्टिव लाइफस्टाइल रखना होता है। अच्छा, ट्रीटमेंट्स का डॉक्टर साहब पूछेंगे, क्रायोथेरेपी फॉर फैट लॉस, फ्रीज कर देते थे क्रायो, बड़े माइनस टेम्परेचर में जाके ना कि जी लोअर एब्डोमेन या बाजू के पास जो फैट है उसको फ्रीज करके कि जी आपका फैट कम हो जाएगा क्योंकि फ्रीज हो गया। इसका कैसा रिजल्ट है? जी देखिए, इसका भी रिजल्ट अच्छा है। अगेन पॉइंट ये है, डॉक्टर साहब मैं तो पढ़ी थी फेल है, मैं तो पढ़ी थी रिसर्च के फेल है, मैंने कहा मैं पढ़ी थी कि ये फेल है। नहीं बिल्कुल है, ऐसी बात नहीं है। क्रायोथेरेपी में क्या होता है कि जो हमारी इसमें मशीन जो यूज होती है वो क्लेटो है। अब क्लेटो क्या करती है कि वो फ्रीज करके फैट को ब्रेक डाउन कर देती है। जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है फैट का बॉडी से बाहर निकलने का, वो सिंपल है कि जब फैट ब्रेक डाउन होगी या फैट वो होगी मेल्ट होगी, दोनों सूरतों में उसने थ्रू यूरिनेशन बॉडी से बाहर जाना है। एक दफा आपकी बॉडी से फैट बाहर चली गई है तो उसने वापस नहीं आना। जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि उसके बाद की केयर क्या है, उसके बाद आपने नहीं, और लोगों ने कितने इंचेस लूज किया क्रायो करा के, लोअर एब्डोमेन पे कितने इंचेस लूज किया, अपर आर्म में, अंडर आर्म में कितना जो है लूज किया इंचेस? देखें, एक पूरा प्रोसेस होता है, पूरा प्रोटोकॉल हम बताते हैं। हमारे पास जो भी क्लाइंट्स आते हैं उनको बताते हैं कि आप इसकी फॉर एग्जांपल एक सेशन है, एक सेशन में हम मैक्सिमम 1 इंच एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जी वो लूज होगा। अलॉन्ग विद दैट मैं जो आपको बात समझाना चाह रहा हूँ वो ये है कि आपने अपने लाइफस्टाइल पे भी फोकस करना है। और ये वेलनेस ड्रिप्स वगैरह बताइए डॉक्टर साहब जल्दी से, ये वेलनेस ड्रिप्स जो लगाते हैं लोग, ये क्या है? नैड खास तौर पे, नैड जो एंटी एजिंग है, इसके रिजल्ट्स सॉरी समझ नहीं मुझे बात। मैंने कहा ये जो वेलनेस ड्रिप्स हैं इसमें नैड जो ड्रिप है सबसे एक्सपेंसिव है, और इसके साथ विटामिन सी को मिला के, विटामिन सी को भी मिला के लगा दिया। अच्छा, अगेन इसमें अगेन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वो प्रोडक्ट यूज कौन सी हो रही है। जिस तरह आपने खुद ही शुरू में ये बात मेंशन कर दी है कि जी वो डिवाइस कैसा यूज कर रहे हैं, इस तरह से डिपेंड ये कर रहा होता है। इसमें कोई एक्सपर्टीज मैटर नहीं कर रही होती डॉक्टर की कि उसने आईवी लाइन में ड्रिप कैसे लगाई है। वो नॉर्मल एक तरीका है, उसने सब अच्छी ड्रिप है, क्या रिजल्ट यूज की जा रही है। आपने क्या रिजल्ट्स देखे हैं इसमें आपने क्या रिजल्ट्स देखे हैं? देखिए, वो डिपेंड करता है कि एक तो ये है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है कि इसके रिजल्ट्स हैं, बट इतने रिजल्ट्स नहीं है जिस तरह से इसकी हाइप पीरियड की गई है। आप इस तरह से कहें कि बिल्कुल आप डॉक्टर साहब आपने एक चीज लोगों को बता दें, एफडीए अप्रूव क्या क्या नहीं है, क्या क्या चीज आपने पहले कहा था ना नहीं है एफडीए अप्रूव, जरा बताएं लिस्ट। देखें, जो एफडीए की मेन रिसर्च है वो क्लिनिकल डर्मेटोलॉजी के ऊपर हो रही है, एस्थेटिक्स के ऊपर अब वो लोग काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे प्रोसीजर ऐसे हैं कि जो एस्थेटिक डर्मेटोलॉजी में कौन से जल्दी बताएं ना डॉक्टर साहब। एफडीए अप्रूव जो है वो मैं आपको, अब आपने जो नैड ड्रिप की बात की, ये अप्रूव नहीं है, ये अप्रूव नहीं है, ग्लूटाथायोन इंजेक्शन अप्रूव नहीं है। इस तरह से आप कोई भी बूस्टर कर रहे होते हैं वो अप्रूव नहीं है। एफडीए में सिंपल चीजें अप्रूव है, बोटॉक्स आपका अप्रूव है एफडीए से। इस तरह से आप माइक्रोनीडलिंग करते हैं वो अप्रूव है, पीआरपी अप्रूव है। ये कुछ चीजें हैं कि जो एफडीए अप्रूव्ड हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें एस्थेटिक डर्मेटोलॉजी में ऐसी हैं कि जो इन प्रैक्टिस हैं लेकिन वो एफडीए अप्रूव नहीं है। एक्सोसोम अप्रूव नहीं है एफडीए से। इस तरह से फैट लॉस के जो इंजेक्शन यूज होते हैं वो एफडीए अप्रूव नहीं है। थ्रेड्स, डॉक्टर साहब थ्रेड्स के बारे में बताएं, थ्रेड्स अप्रूव्ड हैं? थ्रेड्स जो हैं फेस लिफ्ट के लिए
लेकिन थ्रेड जो है ना, अब फेस लिफ्ट के लिए 2 ऑप्शन है हमारे पास, एक सर्जिकल फेस लिफ्ट होता है, एक थ्रेड लिफ्ट होता है। अब जो सर्जिकल फेस लिफ्ट है वो बिल्कुल अप्रूव है, और जो थ्रेड लिफ्ट है वो भी अप्रूव है। बट अगेन ये डिपेंड ये कर रहा होता है कि अगर थ्रेड किसी आप ऐसे अनस्किल्ड हैंड से करा लेंगे जिसकी प्रॉपर स्किल नहीं है, तो फेस का लिफ्ट होने की बजाय क्या होगा, फेस का एंगल ही चेंज हो जाएगा। एंगल चेंज हो जाएगा। अच्छा। कौन सा एक्सट्रीम प्रोसीजर है डॉक्टर साहब अभी जो रिसेंट आया और आप बड़ा वियर्ड सा अजीब सा, लेकिन लोग करवा रहे हैं? सॉरी, कौन सा? एक्सट्रीम कोई प्रोसीजर ऐसा है जो बहुत ही अजीब सा है, जो हाँ। आप खुद कहते और हैं कि जो अरे क्या है? आपको भी लग रहा है कि क्यों भाई ये लोग करा रहे, नहीं देखिए, कराना लोग चाहिए। जो लोग बहुत कुछ डिमांड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मिस नादिया ने कुछ बात कर दिया कि जी आप ये प्रोसीजर करा लें, तो वो लोग उसके पीछे चले जाएंगे। बट आई होप कि जिस तरह से मैं मैडम को जानता हूँ बहुत अच्छे से, तो मैडम कोई भी ऐसी चीज रिकमेंड नहीं करेंगी। होता क्या है कि हमारी सेलिब्रिटीज या कोई भी हाई प्रोफाइल बंदा कोई ऐसा प्रोसीजर रिकमेंड कर दे कि जिसके रिजल्ट सही है, प्रॉमिसिंग ना हो, तो लोग उसके पीछे चल पड़ते हैं। तो पॉइंट ये है कि जो भी प्रोसीजर्स हैं, मैं अगेन इस बात के ऊपर बड़ा क्लियर हूं कि अगर आप किसी डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे, किसी प्रॉपर डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करेंगे, सही है तो वो डॉक्टर जो आपको साहब। डॉक्टर मुबशर मुश्ताक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें राजन चाय में, पिक्चर और भी बहुत चली सारी थी चीजें ऐसे खिंची और उस समझ गए होंगे क्या करना है, बम्स क्या नहीं करना। बने हुए हैं। ये जी जो बुरा प्रोसीजर है ना, नजर आता है, और ये अक्सर ऐसे भी लोगों का होता है जो कि खुद ये बिजनेस कर रहे होते हैं। मैं एक एस्थेटिक डॉक्टर से मिली, पूरी गर्दन उसकी जली हुई। मैं कही आपने क्या हुआ? मैं पाकिस्तान से बाहर किसी और मुल्क में, क्योंकि मैं जो लेजर्स लेती हूँ ना, मैं अपने ऊपर ट्राई करती हूँ। तो नई ट्रीटमेंट ट्राई की, तो वो क्योंकि एक नमिंग क्रीम लगी थी, पता ही नहीं चला स्किन जल गई। तो सेटिंग ठीक नहीं थी, नेक्स्ट टाइम देखूंगी। हाय हाय हाय, एलिगेटर प्रोसीजर भी है एक, आपको पता है? एलिगेटर। हाँ, एक देख लेते हैं, मेरे ख्याल अच्छा से नहीं, ये मैं बताऊं, फॉक्स आई लिफ्ट, आंखों को ऐसे कर देना, इससे क्या फायदा होगा? शाइन में थोड़ी सी खेल कूद। जी खेलकूद की बात करते हैं, और फुटबॉल के मुकाबले जरा थोड़ा सा बताया था, उसके बाद क्रिकेट से भी एक अपडेट है। ज़बरदस्त मुकाबले होने वाले कौन कौन से? पुर्तगाल और स्पेन का मुकाबला होने जा रहा है। दोनों ही टॉप टीम्स, आपकी रोनाल्डो की टीम, और स्पेन तो है ही, क्या ज़बरदस्त टीम है। अर्जेंटीना और इजिप्ट का मुकाबला। इजिप्ट में है मोहम्मद सलाह और अर्जेंटीना में मेसी। मुझे लगता है स्टार प्लेयर्स का जैसे आपस में मुकाबला हो रहा होता है, बिल्कुल, इसलिए लोग बड़े एक्साइटेड होते हैं, क्योंकि उनका फेवरेट प्लेयर जो है उस टीम में, उसका जो है मैच चल रहा होता है। अच्छा, कल भी हिस्ट्री ने बनी है कल, ठीक है? कल रात जो मुकाबले हुए हैं उसमें मेक्सिको और इंग्लैंड का मुकाबला अभी जो आपने देखा खत्म हुआ। इंग्लैंड जीत गया और क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया, मेक्सिको आउट हो गया। और जो इससे पहले जो मुकाबला हुआ ब्राजील और नॉर्वे का, तो बड़े दिल टूटे हैं भाई। ब्राजील हार गया। ब्राजील एक और नॉर्वे दो। ब्राजील में तो बड़े बड़े नेमार है, ब्राजील में विनी जूनियर है, ब्राजील में कैसेमीरो है। तो ये 5 बार के वर्ल्ड कप विनर है ये ब्राजीलियन टीम। चलो अच्छा, किसी और को भी चांस देना। अच्छा, उसके बाद हारने के बाद हालांड की टीम थी नॉर्वे, और हालांड ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। हालांड को भी आपने देखा सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है, जिस तरह उनका तरीका है गोल करने के बाद सेलिब्रेशंस का। लेकिन ये हुआ कि नेमार ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया इसके बाद। रिटायरमेंट का मतलब है कि थोड़ा थोड़ा खेलेंगे कहीं से? नहीं, बस उन्होंने नेशनल टीम से वो नहीं खेलेंगे, रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया नेमार ने। और ये जो एक लेगेसी थी नेमार की, और ये उनको खेलते हुए देखना ब्राजील के फैंस के लिए, पूरी दुनिया के लिए, एज क्या थी? तो अब उनको ये एज खेलते क्या हुए है नेमार की? बहुत ज्यादा असल में एज जो फुटबॉल में होती है 38, 39, 40 बहुत मैक्सिमम पे जाता है। तो 35 ऐसा है कि आप रिटायरमेंट की एज समझे आप। ये वही बहुत से प्लेयर्स हैं 35। मेसी की क्या एज है? मेसी की एज है 38 तकरीबन, और रोनाल्डो है 40s में, 41 और ऐसे। तो ये अच्छा, क्रिकेट से पेशरफ्त है कि फुटबॉल की तो बात होती रहेगी। क्रिकेट में बाबर आजम एक बार फिर आ गए। ये चेक करें, एजलेस। क्या बात है, टेस्ट टीम के कप्तान बना दिए गए हैं बाबर आजम, और टेस्ट टीम वेस्ट इंडीज से मैच खेलेगी। टूर्नामेंट होगा और एक सीरीज भी होगी, तो देखना पड़ेगा कि भाई बाबर आजम कैसे लीड करते हैं टीम को। हमें ज्वाइन किया अब्दुल वाजिद भट्टी ने, सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट है। भट्टी साहब, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम भैया, आपको भी गुड मॉर्निंग। बड़े क्यूट लग रहे हैं सर आप। क्या कह रहे हैं? बस बहुत शुक्रिया। लेकिन आप जितने फुटबॉल की इनसाइड बता रहे हैं, हमें तो खतरा लग गया कि हमारी भी दुकान बंद होने जा रही है। ना करे मैं ये कह रहा था, बड़े क्यूट लग रहे हैं, नया हेयर स्टाइल है कुछ? नहीं, बस सुबह का टाइम है, अभी दिन शुरू हुआ है, थोड़ी देर में वही पुराने डगर पे निकल पड़ेंगे। सही बात है। अच्छा, ये बताएं क्रिकेटर्स की रिटायरमेंट की एज क्या होती है माजिद भाई? वैसे आपस की बातें मुझे जरा पता हो।
دیکھیں پاکستان اگر ہم اپنے کلچر کی بات کریں تو ہمارے یہاں یونس خان، مصباح الحق یہ تو 43-44 ایئرس پہ بھی ریٹائر ہوئے ہیں. لیکن دنیا میں ابھی بین اسٹوک کو دیکھ لیں نا، انہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ اناؤنس کی، انگلینڈ کے کپتان تھے. تو وہ تو بہت کم عمری میں 32، 33، 34، 35 وہ جس طرح 38، 39 میسی، رونالڈو چل رہے ہیں، تو یہ میرا خیال ہے ان کا آخری ورلڈ کپ ہے. لیکن ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ پلیئر خود نہیں جاتے، ان کو یا تو مجبور کیا جاتا ہے ریٹائر ہونے پہ، یا پھر ان کو ڈراپ کر دیا جاتا ہے، خود بخود ان کا کیریئر ختم ہو جاتا ہے. لیکن پاکستان کی اگر ہم اسپورٹس ہسٹری اور خاص طور پر کرکٹ کی بات کریں، چونکہ کرکٹ ہمارا سب سے پاپولر گیم ہے، تو یہاں پر پلیئرز بہت کم ہیں جنہوں نے ریٹائرمنٹ اناؤنس کی. ادروائز پھر بورڈ کو ان کو ٹیم سے ڈراپ کرنا پڑا اور وہ خود بخود ان کا کیریئر ختم صاحب ہو یہ گیا. کیا فیصلے ہو جاتے ہیں مجھے بتائیں نا، نہ پرفارم بھی نہیں کیا آپ، یا ٹیم سے باہر ہیں، یا پھر آپ ایز اے کیپٹن کھیل رہے ہیں، کیا ہو کیا رہا ہے؟ یہ تو عجیب سی بات ہے. کہاں تک جائے گا یہ معاملہ؟ کب بہتر ہوگی پاکستان میں؟ دیکھیں بات آپ کی بالکل صحیح ہے، لیکن اس وقت میرے خیال میں بابر اعظم کو دوبارہ وہ تیسری اننگز کھیلنے جا رہے ہیں ایز اے کیپٹن. تو میرے خیال میں تیسری بار ان کو کپتان بنانے کا فیصلہ میرے خیال میں اب پی سی بی کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا. میں کل رات بھی میں نے بہت سارے اپنے دوستوں کو یوٹیوب پر اور مختلف مین اسٹریم چینلز پر سنا، لوگ بات تو ضرور کر رہے ہیں لیکن کسی کے پاس آپشن نہیں ہے کہ اگر شان مسعود کو ہٹایا جاتا ہے تو پھر کون کپتان بنے. اب دیکھیں نا، شان مسعود 963 دن تقریباً 3 سال میں انہوں نے 16 ٹیسٹ میچوں میں پاکستان کی کپتانی کی، تو ان کو تو انف ٹائم دے دیا پی سی بی مینجمنٹ نے. لیکن بابر اعظم کو آج کپتان بنانے کا فیصلہ ٹف ضرور ہے، لیکن میرے خیال میں اس وقت ہمارے پاس کپتان نہیں ہے، لیڈرشپ کرائسس ہے. آپ دیکھیں نا، رضوان کو پی سی بی کپتان بنانا نہیں چاہتا، شاہین شاہ آفریدی ٹیسٹ میچ پی سی بی ان کو کھلانا نہیں چاہتا، تو سلمان علی آغا ان کی بیٹنگ نادیہ خان ہے نا ہماری کپتان، یہ کپتان ہے نا ہماری I can صاحب، do a better job. نادیہ خان ہماری. Seriously. دیکھیں یا جو حال ہے نا، I پھر can do a بالکل ہی better کسی نئے یا تو کسی نئے لڑکے کو لے کر آئے. لیکن پھر میرے خیال میں بابر اعظم کو جب اکتوبر نومبر 2023 میں ہٹایا گیا تھا، وہ فیصلہ میرے خیال میں غلط تھا. اس وقت چودھری ذکا اشرف پی سی بی کے چیئرمین تھے، انہوں نے بابر اعظم کو 8 فارمیٹ سے ہٹانے کا فیصلہ کیا تھا، ٹیسٹ فارمیٹ سے. سر یہ لیکن مصباح بابر اعظم الحق نے اور یہ کہا عاقب جاوید یہ کب تک ٹیم کے ایسے معاملات دیکھتے رہیں گے؟ مصباح الحق پہ بڑی تنقید ہوئی کہ انہوں نے سلو کر دیا پاکستانی کرکٹ کو. ٹیسٹ کرکٹ بھی اب ویسی نہیں ہے جیسی مصباح ون ڈے کھیلتے تھے یا T20، لیکن اس کے باوجود وہی ہیں، وہی نظر آ رہے ہیں. اور گلی کوچے میں کھیلنے والا گیم، اس کے لیے کپتان نہیں مل رہا. آپ کتنی حیرت، نہ مڈل آرڈر بیٹسمین مل رہا آپ، نہ اوپنر مل رہا ہے. دیکھیں روہت، کل سلیکشن کمیٹی نے بھی اپنی میٹنگ میں یہی کہا کہ ہم پلیئرز کو موقع تو دے رہے ہیں لیکن پلیئر پرفارم نہیں کر رہے. دیکھیں کہیں پلیئروں کا مسئلہ ہے، کہیں پی سی بی کا مسئلہ ہے، کہیں سلیکٹرز کا مسئلہ ہے. تو اوور آل ہماری کرکٹ اور ہمارا سب سے پاپولر گیم جو ہے، آج میرے خیال میں ہم اس مقام پر نہیں کھڑے جہاں جی ماجد بھٹی بھائی تھوڑے سے فریز ہو گئے. ہاں نہیں، لیکن وہ بات یہی ہے کہ اتنا دیکھیں ہر جگہ آگے صبح. جی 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 ماجد آواز آ رہی ہے؟ T20 رینکنگ میں نمبر، جی بالکل آ رہی. اب آ رہی میرے آواز؟ جی جی بالکل آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے. تو پلیئرز کی وہ کوالٹی نہیں ہے. آج ہم پاکستان بنے ہوئے تقریباً کوئی 80 سال ہونے والے، لیکن ہمارے تجربات جو ہیں وہ کم نہیں ہو رہے. ہمارا کرکٹنگ سسٹم ایسا نہیں بن رہا کہ پلیئر پروڈیوس نہیں. سسٹم میں تو سر سفارش ہے نا. دیکھیں وہاب ریاض، مجھے بتائیں، وہاب ریاض چلے جاتے ہیں اور عمران فرت جو خود نہیں کھیل کے دیے ایز این اوپنر، اتنے ٹیکنیکل فلاز، وہ ہماری لڑکیوں کے ساتھ ورلڈ کپ میں چلے جاتے ہیں. وہاب ریاض جو خود ایک برین لیس پلیئر تھے، وہ وہاں پر ایز اے کوچ کھیل رہے ہیں. ٹیم ہماری لڑکیوں کی ایسے کھیل رہی ہے کہ بنگلہ دیش سے بھی ہار رہی ہے، ہر میچ ہار رہی ہے. کروڑوں روپے لگ رہے ہیں ان پہ، ہر میچ ہار کے آ رہی ہے وہ. جی دلہن وہی جو پی ایم بن رہا ہے. تو
تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر وہاب ریاض پاکستان کی مردوں کی ٹیم میں ناکام تھے تو ان کو پھر پاکستان کی ویمنس ٹیم کے ساتھ بھی نہیں لگانا چاہیے تھا. میرے خیال میں ہم بعض شخصیات جو ہیں ان کو اوبلائج کرنے کے لیے جو فیصلے کرتے ہیں یا ان کو جو مواقع دیتے ہیں اس سے ہماری کرکٹ کو نقصان پہنچ رہا ہے. اب ہم لائکنگ ڈس لائکنگ سے آگے بڑھنا چاہیے, ورنہ پاکستان کی کرکٹ جو ہے اب میرے خیال میں کافی مشکل میں ہے. ہمارے پاس کوالٹی کے پلیئر نہیں ہے, ہمارے پاس ایسا کپتان نہیں ہے جو پاکستان کی ٹیموں کو ریپرزینٹ کر سکے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری کرکٹ جو ہے اب اس مقام پر نہیں ہے جو ہم 80s میں 90s میں ایون 2000 میں بھی پاکستان کی ٹیم بہتر تھی. لیکن آج پاکستان کی ٹیم جس طرح اسٹرگل کر رہی ہے تو یہ میرے خیال میں میڈیا کے لیے بھی سوال ہے. دیکھیں بعض میڈیا کے دوست بھی بات کر رہے ہوتے ہیں, میں ود آل ڈیو ریسپیکٹ میں کسی کے خلاف نہیں ہوں, لیکن ہمارا بریڈ اینڈ بٹر بھی کرکٹ ہے نا. اگر خدا نخواستہ پاکستان کی کرکٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی یا اللہ نہ کرے تباہ ہو گئی تو پھر میڈیا کے دوست جو روزانہ ٹیلی ویژن شوز میں بیٹھے ہوئے فورن ٹورز کر رہے ہیں پھر ان کی دکان بھی بند ہو جائے گی نا. لہٰذا ہمیں سب کو مل کر ایک پاکستان کے لیے ایک بہتر سوچ اور بہتر تجزیے کرنا پڑیں گے, بجائے اس کے کہ ہم لائکنگ میں اگر مجھے زوہیب حسن پسند نہیں ہے تو میں زوہیب کے خلاف ان کی باتیں کرنا شروع کر دوں. مطلب یہ کہ مجبوری میں کیا گیا فیصلہ ہے جو کیپٹن. بہت شکریہ بڑی صاحب, آپ نے وقت دیا ہمیں, اور فٹ بال پہ بھی آپ سے یقیناً ہم بات کریں گے. فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ پوچھے بالکل. ہاں جی ماجد بھٹی بھائی پلیز بتائیں آپ کی فیوریٹ فٹ بال ٹیم کون سی ہے بھائی؟ چلے گا میرا آواز آ رہی ہے؟ ہاں ہے جی. فیوریٹ فٹ بال ٹیم آپ کی؟ جی دیکھیں میری تو ارجنٹینا فٹ بال کی فیوریٹ ٹیم ہے, لیکن کل رات جو رزلٹ آیا اس میں میرا خیال میں لیاری میں ہزاروں لوگ پیپلز پلے گراؤنڈ پر وہ برازیل کو سپورٹ کرنے کے لیے جمع رہتے تھے اور رات بھر بیٹھ کے میچ دیکھتے تھے. تو میرے خیال میں پاکستان کے جو شائقین ہیں اور خاص طور پر ہماری لیاری کے جو دوست ہیں ان کو بھی بڑی مایوسی ہوئی ہوگی کل رات جو رزلٹ آیا جس میں برازیل کی ٹیم 5 ٹائم ورلڈ چیمپئن جو ہے وہ ٹورنامنٹ سے باہر ہو گئی. بالکل ایسے تو ارجنٹینا آپ کی فیوریٹ ہے. بہت شکریہ بڑی صاحب, آپ نے وقت دیا. اور آپ نادیہ آپ کے انٹرسٹ کی ایک بس مجھے تھوڑا سا موقع دیں. فیفا نے کیا کیا ہے, یو ایس کے ایک پلیئر کو ریڈ کارڈ دکھایا گیا. ٹھیک ہے جی, ریڈ کارڈ کیا ہوتا ہے؟ ریڈ کارڈ یہ ہوتا ہے کہ وہ آگے میچز نہیں کھیل سکتے. ٹھیک ہے نا. اب جناب یہ ڈونلڈ ٹرمپ اس میں کود پڑے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا چاہیے ان کو کہ بھائی نہیں ہو یار, اس کو اس کا ریڈ کارڈ جو ہے نا معطل کر دو. اور فیفا کو بھی دیکھیں آپ, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے تھوڑا ریلیف دے دیا. ظاہر بات ہے کہ میچز وہ بھی یو ایس کینیڈا میں رہے ہیں, وہاں ہو رہے ہیں, ٹرمپ بول رہے ہیں, ٹرمپ پھر بمبنگ نہ شروع کر دے گا. اتنی تنقید ہو رہی ہے اس بات پر کہ فیفا نے اپنے کیا رولز ہی چینج کر دیے. انہوں نے کہا کہ 1 سال کے لیے معطل کر دیا فیصلہ, ابھی یہ میچ کھیلنے کا. ٹرمپ کو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی میری بات مانو ورنہ میں میزائل پھینک رہا ہوں یہاں فیفا گراؤنڈ میں, اسٹیڈیم میں, کر لو جو کرنا ہے. اینڈ ہی از لائک دیٹ, کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, کر سکتے ہیں. تو ایک وہ انپریڈکٹیبل سا آدمی. بیلجیم کی ٹیم سے میچ ہے, بیلجیم کی ٹیم کہہ رہی ہے یہ کیا ہو رہا ہے, پروٹیسٹ کر رہے ہو. نہیں بات تو کیا کر دیا آپ نے, کیسے ایک کو فیور دے سکتے ہیں جب آپ ہوسٹ کنٹری ہیں, تب تو آپ کو لیٹ گو ویسے ہی کرنا چاہیے کہ نہیں یار ہمیں کوئی ایج نہیں لینی, وی آر دا ہوسٹ. اگر ان کے لیے کوئی لیوریج ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کمپرومائزڈ ہے فیفا. پھر رولز آر رولز یار, ایسے تھوڑی ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی کچھ اور ہی ہوا. انہوں نے شکریہ ادا کیا فیفا کا, بہت شکریہ آپ نے بیلجیم کے خلاف میچ میں کیا ایک بریک کے بعد واپس. اور آپ کا جی سال کیسا گزرے گا, زوڈیک سائن آپ کا کیا کہہ رہے ہیں, ہم آپ کو بتائیں گے بریک کے بعد. کیپ واچنگ, گڈ مارننگ. مزے کی ایکٹیویٹی ہم بچپن سے ابھی تک انجوائے کر رہے ہیں, اور وہ یہ کہ جی چیک کرنا کہ ہمارا جو زوڈیک سائن ہے اس کے بارے میں کیا پریڈکشن ہے نا, اگلا ہفتہ کیسا رہے گا, سال کیسا رہے گا, مہینہ کیسا رہے گا. ہاں تو کچھ تو اس پہ بہت زیادہ لڑکی مان جائے گی یا نہیں مانے گی, فالو کریں گے. ہاں محبت بالکل محبوب قدموں میں, شادی ہوگی نہیں ہوگی, آپ ہی قدموں میں ہوں گے, استخار آئے گا نہیں آئے گا. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ لگتا ہے. فنی اس کو ٹریٹ کریں, بہت سیریسلی نہیں, تھوڑی سی ذرا بس پریکاشنز ہیں, ذرا تھوڑا سا الرٹ ہو جاتے ہیں. سامیہ ہمیں بتائیں گے, اسٹرالوجر ہیں, وقت کا مقابلہ سخت ہے. السلام علیکم, گڈ مارننگ سامیہ, کیسی ہیں آپ؟ تو 2026 میں یہ ہفتہ آپ کا کیسا رہے گا سامیہ آپ کو بتائیں گے 6 جولائی سے 13 جولائی تک. جی سامیہ گڈ مارننگ. السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ لوگ؟
फाइन, थैंक यू जी। जी। सामिया, शुरू करते हैं एरीज से। ये हफ्ता क्या आप उनको प्रेडिक्शंस और क्या वार्निंग्स देना चाहेंगी? ओके ठीक है। अच्छा, आप कह रहे हैं जुलाई की प्रेडिक्शंस हमें ये देनी अभी, है, जी, ठीक है ना? जी जी अच्छा, एक तो बड़ी विजिबल चेंजेस आई हैं 30 जून से, मतलब 12 सितारों के लिए, ठीक है? वो किसके लिए, कहाँ ब्लेसिंग है, और जो है जुलाई में जो अब लोगों ने बचना है वो किससे बचना है। सही। एरीज आसमानी ज़ोडिएक का पहला सितारा। सबसे पहले तो आपके सुनने वालों को ये अंदाजों का इल्म है, ये इसको बिल्कुल ना समझिए कि जो गैब का इल्म है, जैसे गूगल रहनुमाई करती है, रोड मैप देती है, उसी तरह ये जायचा भी आपकी इतनी Guidance है। रहनुमाई कर सकता है। इससे ज्यादा ये इल्म मत समझे कोई भी, हम आपके सुनने वालों को डिस्क्लेमर दे जी रहे जी हैं। जी, बिल्कुल। सामिया, एरीज से अच्छा शुरू जी, करें। एरीज की जुलाई जी, एरीज एरीज हाँ, एरीज से का स्टार्ट जो है करेंगे। ना, ऑसम क्लिक नादिया जो हो सकता है, एक तो इनके लव हाउस के अंदर, और इनके जो औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद हैं, औलाद के ख्वाहिशमंद हैं, औलाद के दुनियावी मामलात हल करना चाहते हैं, तो यहाँ पे इनके लिए अल्लाह बहुत ही कोई ब्लेसिंग कर सकते हैं। जो टाइम शुरू हो गया है 30 जून से, तो जो लोग तैयारी करना चाहते हैं, औलाद चाहिए, औलाद नरीना चाहिए, औलाद की खुशियाँ चाहिए, इवन मोहब्बत चाहिए, तो मोहब्बत का सितारा तो पावरफुल है एरीज का। लेकिन मैरिज हाउस जब तक 7 अगस्त नहीं आ जाती तब तक जरा लो प्रोफाइल चलिएगा, वरना अल्लाह ना करे कोई भी उनके लिए जो है वो प्रॉब्लम उसके अंदर आए। सही। अगला सितारा टॉरस यानी कि बुर्ज सौर। 30 जून की जो तब्दीली है, मेरे वो टॉरियंस, हर एक का सपना है ज़ाती घर या अपने घर वालों के लिए को खैर करना, तो ये टाइम ऐसा शुरू हो गया नादिया जी, जिनका ये सपना है अपने घर के लिए, घर वालों के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो टाइम शुरू हो गया, कमर कस लीजिए। अल्लाह ताला की आसानी, कहते हैं बेटी की शादी हो या घर बनाना हो तो अल्लाह की बरकतें भी शामिल हो जाती है। तो इस वक्त सितारा ऐसे ही टॉरियंस अच्छा टाइम चल रहा है, अच्छा महीना है। अगला सितारा आ गया जेमिनाई यानी कि बुर्ज जोजा के जो लोग हैं, वो लोग जेमिनाइज जो कोई डोमेस्टिक चेंज चाहते हैं, कोई जो है नई पोस्टिंग, नई तबादला, कोई ऐसी चीज चाहते हैं अपने रिश्तेदारों के अंदर, जैसे रियूनियन की ख्वाहिशमंद है या नई रिश्तेदारियां बनाना चाहते हैं, बेहतरीन किस्म के लोगों से रिश्ते जुड़ सकते हैं आप लोगों के, तो ये बड़ा मुबारक टाइम शुरू हो गया है। फाइनेंशियली थोड़ा सा आपने जब तक सितंबर नहीं आ जाता स्ट्रैटेजी बनानी है अपने फाइनेंसेस की जो है, ताकि फजूल खर्ची ना हो। दोस्तों में केयरफुल रहिए, ताकि दोस्त भी नेमत होती है, नेमतों का इम्तिहान होता है। लव लाइफ और बच्चों के मामलात में गफलत ना कीजिएगा जेमिनाइज। अगला सितारा कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान। कैंसेरियन, अल्लाह करे लॉटरी लग सकती है, प्राइज बॉन्ड लग सकता है, कहीं से मनोसलवा आ सकता है, फाइनेंशियल सेक्टर में कोई मेहरबानी हो सकती है कैंसेरियंस के लिए। और जो लाइमलाइट में है, पॉलिटिशियंस हैं या मीडिया में है कैंसेरियन, वो थोड़ा सा केयरफुल रहें वाइल कोई भी स्टेटमेंट देते हुए, ताकि और जो जाती कारोबार में बहुत मोहतात रहें कि कोई भी चूना ना लगा जाए या मामू ना बना दे। अगला सितारा नादिया जी लियो यानी कि बुर्ज असद, और ये पाकिस्तान के लिए भी खुशखबरी है कि सेफ जोन के अंदर कब से मैं कहती थी कि 2026 का मिड लेके आएगा, तो यहाँ से वो टाइम शुरू हो जाता है। लियोज, वो लियोज जो बेचारे 2009 से पिस रहे थे, अब उनके निकलने का वक्त आता है, जिंदगी कॉन्फिडेंस देती है। लेकिन जो वार्निंग है वो मेरे लियोज स्टूडेंट्स के लिए है, वो लियोज जो कुछ शॉर्टकट लेके डंकी लगा के बाहर जाना चाहते हैं, बिल्कुल ना कीजिए, बहुत खतरात है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे सिर्फ लियोज की जो एहतियात है, और मेरे जो लियोज बच्चे हैं वो आपने, जो स्टूडेंट्स हैं, आपने किस्मत पे नहीं छोड़ना, आपने बहुत हार्ड वर्क करना है। नादिया वर्गो यानी कि बुर्ज सुबला, जो उनके लिए इस वक्त माशाल्लाह ब्लेसिंग है। वर्गोस की दुआएं बहुत कबूल होंगी। तो मैं कहना चाहूंगी कि वासिफ अली वासिफ कहते हैं कि जमीन और आसमान के दरमियान में जो चीज भी उसकी दुआ खैर मांगिए, क्योंकि इस वक्त यूनिवर्स को वर्गोस आपकी दुआओं की बहुत जरूरत है, और आपकी अपनी दुआएं
بہت قبول ہوگی. تو یہ اس پہ فوکس کیجئے گا. اور دوسرا بڑے سودے کرتے وقت ایک ذرا چیک مار لیجئے گا, کراس چیک, کہ کوئی کہیں آپ کو بے وقوف نہ بنا رہا ہو جو بڑی ڈیلز آپ کر رہے ہو. تو یہ ورگوز کے لیے مالی معاملات میں احتیاط ہے. لبرا اپنے رشتے بچانے ہیں, اگست کے مڈ تک جو ہے ازدواجی زندگی, بزنس ریلیشنز وائزلی چلانا ہے, اور تاکہ رشتوں میں ٹھنڈک نہ آئے, رفٹ نہ آئے, اور بلیسنگ جو ہو سکتی ہے, کوئی خواہش اللہ پاک پوری کر سکتے ہیں, دوستوں سے ریلیٹڈ, آپ کی لو لائف سے ریلیٹڈ, آپ کی کوئی دنیاوی ڈیزائر, یہاں پہ یہ بلیسنگ بھی ہے. اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں نا, کبھی خوشی کبھی غم, ہر طرف سے اندھیرا نہیں رکھتے آپ کے لیے. اگلا ستارہ اسکارپیو یعنی برج اکرم, وہ میرے اسکارپین جو شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز ہو کہ جو انہیں ایک بڑا بریک تھرو مل جائے, تو اسکارپینز گیٹ ریڈی فار دیٹ, کیونکہ یہ ٹائم آپ کا شروع ہو گیا جولائی سے, کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہے, اور آپ نے اپرچونٹیز کو گریب کرنا ہے اور اپنا 100% دینا ہے. اسکارپین جو ذاتی کاروبار میں, ان کے لیے بھی خوشخبری ہے کہ اچھے راستے مل سکتے ہیں. وارننگ, اپنی ہیلتھ کو فار گرانٹیڈ نہیں لینا. بہنیں میری جو ہیں وہ اپنے گائنی سے ریلیٹڈ مسئلے اور جو باقی جنرلی ہاروسکوپ سے معدے سے ریلیٹڈ چیزوں کو آپ نے ذرا چیک کرتے رہنا تاکہ کوئی چیز کرونک نہ ہوئے. اگلا ستارہ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس کے جو لوگ ہیں, ماشاءاللہ قسمت ایسی یاوری کر سکتی ہے کہ کوئی بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے. اسپیشلی جو سیجیٹیرین اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے, کوئی غیر معمولی کامیابی, باہر جا کے پڑھنے کا سپنا, کوئی بھی بریک تھرو ہو سکتا ہے. کسی اور ملک کی نیشنلٹی لینی ہے, کہیں اور اپلائی کرنا ہے, اس سے بہتر ٹائم نہیں مل سکتا. وارننگ, لو کرتے وقت سوچ لیجئے گا, ایسا ڈیزاسٹر بھی ہو سکتا ہے کہ پھر آپ کو موو آن کرتے کرتے وقت لگے. اور بچوں کے متعلق اندیشے وسوسے نہیں رکھیے گا, بس آپ دعا پڑھیے, ان کے لیے اپنے فرائض پورے کیجیے اور ان کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانے کی کوشش جو ہے وہ جاری رکھیے. اگلا ستارہ کیپریکون یعنی کہ برج جدی, آپ کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کو منو سلوا کی طرح کہیں سے پیسوں کا بندوبست, کوئی ریکوری, کوئی وراثتی پیسہ, کہیں پہ بھی میرے کیپریکونینز کی لاٹری بھی لگ سکتی ہے, پرائز بانڈ بھی نکل سکتا ہے, کمیٹی بھی میری کیپریکونینز ہیڈوں کی نکل سکتی ہے. سامیہ دیکھیں کوئی ادھر ادھر تو نہیں ہو گیا, آگے پیچھے کچھ تو نہیں ہو گیا پیسے کو لے کر, یہ ذرا تھوڑا سا پیسوں کو لے کینسر کی کوئی بات آپ نے ملا دی ہو اس میں کیپریکون میں؟ یہ ذرا سامیہ تھوڑا سا یہ ڈیٹیل میں بتانا. یہ جو مجھے آواز بریک ہو رہی ہے, میں نے کہا زہیب کا سٹار ہے کیپریکون, ذرا معاملات بتائی گئے, معاملات پیسے کے جو آپ نے معاملات کہے ہیں یہ تو غلط ہے. زہیب پھر تو پرائز بانڈ لے کے رکھیے, تنخواہ بھی بڑھ سکتی ہے زہیب آپ کی جو ہے, ٹھیک ہے نا. ارے کہا جو ہے گھر, آپ کو مٹھائی کا ڈبہ جائے گا گھر کا خیال رکھنا ہے, گھر کے بزرگوں کا خیال رکھنا ہے گھر میں جو ہے, تاکہ اپنے گھر ہوم لینڈ, گھر کے بزرگوں کا بھی خیال رکھتے ہیں, آفس کے بزرگوں کا بھی خیال رکھتے ہیں, بہت ہی کیئرنگ ہے یہ. چلے ویری گڈ. تو یہ تھوڑا سا تاکہ جو پھر کوئی ایسی کسر ہوتی ہے نا, تو بزرگوں کا بہت خیال رکھیے گا گھر کے. 11واں ستارہ ہے جی ایکویریس یعنی کہ برج دلو. یہ جو ہے بڑے عرصے کے بعد ان کا میرج ہاؤس اسٹیبل زون میں جا رہا ہے. وہ جو آلریڈی میرڈ ہیں یا جو شادی کرنا چاہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اچھے سول میٹ ٹائپ پارٹنر جو ہے نا, لائف پارٹنر دے گا. اور جو بزنس الائز بھی ڈھونڈ رہے ہیں, ان کی بھی یہاں پہ قسمت کھل کے آ سکتی ہے. رشتہ داریاں, چاہے سسرال ہے, ننیحال ہے, ددیال ہے, ایک چپ اور 100 سکھ, ایسی جو ہے نا ایکویرینز آپ نے ڈسٹنٹ رہنا ہے, کسی قسم کی پنچایتوں کا پارٹ نہیں بننا, فریق نہیں بننا. آخری آسمانی ستارہ پائسز یعنی برج حوت, آپ کی سن کی سرستی کا آخری پڑاؤ شروع ہو گیا. مالی معاملات میں آپ نے لاپرواہی نہیں کرنی, لیکن اللہ نہ کرے جو بیمار تھے, غیب سے اللہ پاک انہیں مکمل شفائے کاملہ دیں گے. میرے وہ پائسز جو چاہتے ہیں کہ کوئی بہت آسم قسم کی ان کو جاب کی اپرچونٹی
اپرچونٹی ملے تو اس سے آئیڈیل ٹائم نہیں شروع ہو سکتا جس میں آپ لوگ اس جولائی سے انٹر ہو گئے ہیں. لیکن ستارہ صرف بہار کی خبر دے سکتا ہے. اس کی کن بھی مانگیے اور اس کا ہیلا وسیلہ بھی کیجیے, اپنے سی ویز کو جگہ جگہ چھوڑیے, ایون اپنے ایگزسٹنگ کریئر میں بھی اگر آپ اچھا پرفارم کر جائیں گے تو آپ اپ گریڈ بالکل ایسے اپنی محنت پہ زیادہ. سامیہ بہت زبردست انداز میں آپ نے بیان کر دیا. مجھے بتائیں 2023 میں آپ نے کہا کہ پاکستان سب کا فیوریٹ بن جائے گا 2026 تک, لاڈلا بن جائے گا, تو وہ پاکستان لاڈلا بن گیا. اور کتنا لاڈلا بنے گا؟ میرا ورڈ یاد ہے ایکچولی نادیہ, میرے پاس ویکیبلری بڑی کم سی ہوتی ہے, تو وہ میں ایک ہی لفظ میرے دل میں آتا تھا, ایک تو ملک ماں جیسا ہوتا ہے, تو میں لاڈلا اس کو کہتی تھی. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کی عزت بنائی. اب باقی عوام سے درخواست ہے اسے روئن کرنے کی نہ کوشش کریں, جس قسم کے اسکینڈلز بھی ہم سن رہے ہیں. نہیں, یہ مجھے بتائیں, لاڈلا بنے گا, اکانومی ہماری سٹیبل ہوگی, عام آدمی کو ریلیف ملے گا ان 2-3 مہینوں میں؟ انشاءاللہ تعالیٰ. پہلے تو دیکھیں کچھ جو ہے ریلیف کی خبریں کچھ پیٹرول کے نیچے آنے سے شروع ہوئی ہیں. اب وہ ٹائم شروع ہوا ہے زہیب جب اس ملک میں انویسٹمنٹ اور انویسٹرز جو ہے آئیں گے, اس ملک میں کوئی سرمایہ کاری کی ہم پہ کوئی اعتماد کرے گا, وہ چیزیں اب گرو کرے گی. یہیں سے اسی سال سے میرے رب نے چاہا تو یہ ملک اپنی پٹری پہ اللہ کے حکم سے چڑھے گا. صحیح, ٹھیک ہے. اور دیکھیں ایک بات سوچا کرتے تھے کہ اس ملک میں جو ہے یہ ملک ایک کی رول پلے کرے گا اسلامی ملکوں کو, یہ میری اپنی بھی پریڈکشن تھی اور میں کب سے اس چیز کا انتظار کرتی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایران یو ایس کے معاملات ہیں, اسرائیل کے معاملات ہیں, ہاں میں تھوڑا سا پریڈکشن ذرا بتائیے گا کہ جنگ دوبارہ تو نہیں شروع ہو جائے گی یو ایس اسرائیل ایران؟ نادیہ یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے, اور اس کے لیے دیکھیں اب یہ تو ہے کہ وہ میں ایک بات یہ بھی کہتی ہوں کہ زمین سے سکون کس چڑیا کا نام ہے, یہ اڑنی شروع ہو جائے گی. زمین پہ سکون نہیں. میں نے ایک بات کہتی تھی کہ زمین اپنا غصہ نکالے گی, اس پہ دھیرے چلیے گا, کہیں ہم بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں. اور آپ نے اللہ کی پناہ ہے, اللہ نے کہا ہے کہ قدرتی آفات سے پناہ مانگو. آپ یہ جو زلزلوں کی تباہی آئی ہے, یہ زمین کا اینگر ہے, غصہ ہے زمین کا, اور یہ جو ہے یہ ابھی ایک ٹائم جو شروع ہو رہا ہے, یہ اسی جولائی کی 27 سے اس سال کے مڈ دسمبر تک. آپ کو یہ اگر اس وقت میں یہ جنگی صورتحال پھر سے سر اٹھاتی ہے تو پھر یہ نہ رکنے والا ہوگا. صحیح ہے. ایران اور سعودی عرب کی دوستی ہو جائے گی, یعنی دوستی کا مطلب یہ کہ قریب آ جائے گی اس سے ہمارے ساتھ آپس میں ایران اور سعودی. نہیں, اسلامی ممالک نے یہی تو وہ ٹائم ہے جب ہم کہتے تھے کہ اسلامی ملک کب اکٹھے ہونا شروع ہوں گے. یہ تو آپ لوگ خود دیکھو گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, چلے ہو گیا. اچھا سامیہ ذرا فٹ بال ورلڈ کپ کا پوچھ لیتے ہیں. سامیہ فٹ بال ورلڈ کپ کا سب جاننا چاہتے ہیں, پرتگال اور اسپین کا مقابلہ ہے, کون جیتے گا؟ یہ گیمز کی میرا کوئی, میں ہوم ورک کے بغیر بات کر نہیں سکتی, اور یقین کیجئے میرا گیمز پہ کوئی ہوم ورک نہیں. ورلڈ کپ کون جیتے گا یہ بھی ظاہر نہیں بتا سکتی آپ. ارے وہ کچھ خود بھی تو بتاؤ نا, سب ہم بتائیں. فٹ بال ورلڈ کپ کون جیتے گا؟ میں نے پہلے کہا میرا گیمز پہ کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, یہی نہیں پتا کہاں. اس کی فیس ڈبل لیتی ہیں سامیہ, اگر آپ نے ایسے کوئی حساب کتاب لگانا ہے نا, اس کی ڈبل فیس ہے آن لائن ٹرانسفر. تھینک یو سو مچ سامیہ, بہت شکریہ. لولی ایز آلویز, بڑی زبردست, اتنے کم ٹائم میں سارے کیسے نپٹا لیے, کیا بات ہے, کمال ہو گیا. بڑی پریسائز. شو کے بارے میں فیڈ بیک دیجیے گا ضرور. نادیہ اور زہیب کو اجازت دیجیے, کل آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.